जी, स्क्रीन विजिबल है मेरी। जी, आवाज़ आ रही है मेरी? ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अ, दारुल इफ्ता व तहक़ीक़ बहराइच का मैं शुक्रगुज़ार हूँ, और हज़रत मौलाना मुफ्ती ज़ुबैर बहराइची साहब हफ़िज़हुल्लाह। सही मानों में तो मैं तालिब इल्म हूँ, और बहुत अदना सा तालिब इल्म हूँ। इस मैदान में अभी नया नया कदम रखा हूँ। और मुफ्ती ज़ुबैर बहराइची साहब हमारे दोस्त असातिज़ा में हैं, और ये उनकी शफ़क़तें हैं, मोहब्बतें हैं कि हम जैसे छोटों को भी आप इस लायक समझते हैं कि इस तरह का जो भी काम बन पड़ता है, आपने अपनी मोहब्बतों से आप नवाजते हैं। और ये ज़रूरी भी है कि आपस में इल्मी तबादले इस तरह के होते रहें, और एक दूसरे को हम कबूल कर सकें। इसी से इल्म आगे बढ़ता है, और बहस व तहक़ीक़ की राहें हमवार होती हैं। तो ये मेरे लिए बहुत सआदत की बात है, और मेरे ख़्याल से ये मेरा पहला लेक्चर है बाज़ाब्ता इस मौजू पर। और जितना भी जो कुछ हमने मुताला किया है, और मैं उम्मीद करता हूँ कि उसकी रोशनी में बेहतर अंदाज से आपके सामने पेश कर सकेंगे। आखिर में इंशाल्लाह हम सवाल जवाब भी लेंगे। और इस पूरी बहस में आज का जो हमारा लेक्चर है, क्रिप्टो करेंसी एंड एकेडमिक एंड शरिया बेस्ड एनालिसिस, इसमें हम क्रिप्टो करेंसी का जो फ्रेमवर्क है उस पर डिस्कशन करेंगे, और उसके साथ साथ ज़र की जो एक बहस आती है उसको टच करते हुए क्रिप्टो करेंसी के ताल्लुक़ से जो जवाज़ और अदम जवाज़ की जो राय बनती है आलम इस्लाम में, पूरी दुनिया में, उसको भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो बुनियादी तौर पर हमने इस कोर्स को इस तरह से, यानी ये जो आज का लेक्चर है, इसको इस तरह से डिज़ाइन किया है कि जब आप आगे बढ़ेंगे और लेक्चर के आखिर तक आप पहुँचेंगे, तो मेरे ख़्याल से क्रिप्टो करेंसी पर जो कुछ इश्कालात होते हैं अ, हमारे उलमा की जानिब से या आम लोगों की जानिब से, इंशाअल्लाह वो इश्कालात भी आपके बहुत से रफ़ा हो जाएंगे। तो मेरी कोशिश रहेगी कि इसको जितने वाज़ेह अंदाज और आसान से आसान तर उसलूब में हो, मैं आपके सामने बयान करूँ। हमारे आज के लेक्चर में जो ऑब्जेक्टिव्स हैं, जिन पॉइंट्स पर हमें बात करनी है, वो यहाँ पर आपके सामने शो हो रहा होगा। सबसे पहला है अंडरस्टैंड क्रिप्टो करेंसी एंड ब्लॉकचेन। सबसे पहले हम क्रिप्टो करेंसी का जो एक फ्रेमवर्क है, उसके साथ साथ ब्लॉकचेन का जो एक पूरा सिलसिला है, ये पूरा एक फ़न है, इस पर हम बात करेंगे। जाहिर है ये एक बहुत वसी मैदान है। इसमें जितना ज़्यादा इन डेप्थ में हम जाते चलते चले जाएं, बहुत ज़्यादा ये इल्म फैलता चला जाएगा। और सिर्फ क्रिप्टोग्राफी पे बात की जाए या सिर्फ और सिर्फ ब्लॉकचेन पे बात की जाए, तो घंटों का एक लेक्चर हो सकता है। इसी तरह दूसरा पॉइंट जो हमारा है, एनालाइज क्रिप्टो करेंसी थ्रू इस्लामिक जुरिस्प्रूडेंस, जो हमारा आज का एक अहम मेन एक कोर पॉइंट होगा, जिसमें हम क्रिप्टो करेंसी को भी समझेंगे। मेरी कोशिश ये है कि जब हम क्रिप्टो करेंसी के फ्रेमवर्क को आपके सामने रखें, तो उस फ्रेमवर्क को ही आप इस तरह समझ लें कि उसकी जो जो फ़िक़ही हैसियत है, इस्लामी हैसियत है, शरई हैसियत है, वो खुद ब खुद आपके सामने निखर कर सामने आ जाएगी। क्योंकि कई मर्तबा ऐसा होता है कि चीज़ विज़िबल नहीं होती है, सही अंदाज से सामने नहीं आ पाती है, तो हम उसकी हैसियत भी नहीं समझ सकते। तो जब तक चीज़ निकल कर सामने ना आए, तब तक हम उसकी हैसियत भी नहीं जान सकते। प्रेजेंट मेजर स्कॉलरली ओपिनियंस, तीसरा जो पॉइंट है उसमें जो इस्लामिक स्कॉलर्स के जो अपने पॉइंट्स ऑफ व्यूज हैं, चाहे वो हराम के हों या हलाल के हों या तवक्कुफ के हों, उनको भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे लास्ट में।
आखिरी चीज़ है वो है शरिया बेस्ड एनालिसिस। और इस सिलसिले में स्कॉलर्स के पॉइंट्स और इस्लामिक शरिया में उसकी क्या हैसियत बनती है उस पर भी हम किसी तरह गुफ्तगू करेंगे। तो सबसे पहला पॉइंट हमारे पास जो आता है वो व्हाट इज़ क्रिप्टो करेंसी। ये एक बहुत बेसिक सा सवाल है। जब भी हम क्रिप्टो करेंसी के सिलसिले में बात करते हैं तो पहली बात यही आती है कि क्रिप्टो करेंसी आखिर है क्या। तो क्रिप्टो करेंसी अगर हम बहुत बहुत सिर्फ एक लाइन में आपको बताएं तो हम ये कह सकते हैं क्रिप्टो करेंसी इज़ अ डिजिटल फॉर्म ऑफ करेंसीज। कि क्रिप्टो करेंसी एक डिजिटल शक्ल है क्रिप्टो करेंसी की, यानी कॉइन्स की या करेंसीज की। तो यानी ये बात इसकी तारीफ से समझ में आ गई कि ये कोई ऐसी करेंसी नहीं है कि जिसका कोई फिजिकल अपीयरेंस हो, फिजिकल वजूद हो उसका। तो ये आपके सामने जो इसकी डेफिनेशन है, क्रिप्टो करेंसी इज अ डिसेंट्रलाइज्ड मीडियम ऑफ एक्सचेंज विच यूजेस क्रिप्टोग्राफिक फंक्शंस टू कंडक्ट फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस। के क्रिप्टो करेंसी आपसी तबादले का एक ऐसा जरिया है जो गैर मरकजी है और एक मुआशी देख रेख के लिए क्रिप्टोग्राफी के जो उसूल ज़ाब्ते हैं उसके तरीक़ेकार का इस्तेमाल है क्रिप्टो करेंसी। और उसमें क्रिप्टो करेंसी में गैर मरकजियत होती है, मामलात की शफाफियत होती है और अदम तब्दीली को यकीनी बनाने के लिए ब्लॉकचेन का सिस्टम इस्तेमाल किया जाता है। तो दो तीन बातें की गई इसमें कि क्रिप्टो करेंसी का जो निज़ाम है वो डिसेंट्रलाइज्ड यानी गैर मरकजी है। गैर मरकजी को हम आगे डिफाइन करेंगे अभी। मामलात की शफाफियत क्यों है? क्योंकि इसका जो सिस्टम है क्रिप्टोग्राफी, यानी सिक्योरिटी के जो मसाइल हैं और लेन देन में जो तकनीकी बारीकियां हैं उसकी वजह से कहा जा रहा है कि मामलात की शफाफियत बहुत ज़्यादा होती है। बहुत मुमकिन है आप में से बहुत से लोगों ने ये भी सुना होगा कि इसमें मामलात की शफाफियत नहीं होती है और गरर है, क़िमार है। ये सारी चीज़ें अपनी जगह, मैं इंशाल्लाह इसको भी डिफाइन करूंगा किस तरह से ये शफाफियत होती है। और इन जनरल द सिक्योरिटी ऑफ क्रिप्टो करेंसी इज बिल्ड ऑन क्रिप्टोग्राफी नाइदर बाय पीपल नॉर ऑन ट्रस्ट। के क्रिप्टो करेंसी की सिक्योरिटी का जो इन्हिसार है वो क्रिप्टोग्राफी है। क्रिप्टोग्राफी एक पूरा इल्म है जिसमें सिक्योरिटी के मसाइल जो होते हैं उसको डिस्कस किया जाता है और ये बहुत सी जगहों में इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो आम अफराद पर भी इसकी ट्रस्ट नहीं होती है और न सिर्फ और सिर्फ एतमाद पर इसका ये जो पूरा सिस्टम है वो चलता है। तो अब ये सिस्टम कैसे चलता है और किस तरह से ये रन करता है, इससे पहले इसी के साथ साथ एक चीज़ हम और डिस्कस कर लें जो बहुत ज़्यादा हमारे यहाँ गुफ्तगू में आती है। कई मरतबा हम इसको क्रिप्टो करेंसी कहते हैं, कई मरतबा हम इसको वर्चुअल करेंसी कहते हैं, कई मरतबा हम डिजिटल करेंसी कहते हैं। तो इस तरह की करेंसीज हमने बहुत ज़्यादा सुनी हैं। तो जिस वक्त सतोशी नाकामोटो ने, जो इसका फाउंडर बताया जाता है, एक एनोनिमस पर्सन है जिसके बारे में किसी भी तरह की आइडेंटिफिकेशन नहीं है, किसी भी तरह का कोई इल्म नहीं है। जाहिर है एक दुनिया के एक बड़े निज़ाम के सामने जो पैरेलल कन्वेंशनल फाइनेंशियल सिस्टम हमारा चल रहा है मौजूदा रिवायती, उसके सामने किसी भी तरह का कोई सिस्टम लाना एक बहुत बड़ा चैलेंज हो सकता था। तो उस वक्त जब सतोशी का जो पेपर पढ़ते हैं हम, तो उसमें जो उसने एक पूरा खाका पेश किया है दुनिया के सामने किस तरह से ट्रांजैक्शन होनी चाहिए, और उसने भी जो खाका पेश किया उसमें पूरा ये सिस्टम समझाया है कि माशियत का यानी फाइनेंस का एक अच्छा अल्टरनेट निज़ाम होना चाहिए जिसमें शफाफियत होनी चाहिए, जिसमें सहूलियात होनी चाहिए और जिसमें टैक्स के मसाइल कम से कम होने चाहिए। तो उसको उसने नाम दिया था पी टू पी ट्रांजेक्शन्स, पर्सन टू पर्सन, यानी एक शख्स दूसरे शख्स के साथ इजली लेन देन कर सके। इसको आप यूं समझ लीजिए कि कदीम ज़माने में जिस तरह से लोग बार्टर सिस्टम होता था, जहाँ से माशियात की एक हिस्ट्री बताई जाती है कि किसी के पास गेहूं है, उसको गोश्त की ज़रूरत है, उससे तबादला हो रहा है, चावल है तो आटे की ज़रूरत है। तो इस तरह से जो लेन देन पर्सन टू पर्सन लोग करते थे डायरेक्ट, उसको पी टू पी ट्रांजेक्शन कहा जाता है और ये उसके असल मकसद में था। तो उस वक्त इसको पी टू पी ट्रांजेक्शन कहा जाता था। फिर उसके बाद इसके डिफिनेशन में थोड़ी सी और तब्दीली आई और जितने भी जो करेंसीज ऑनलाइन यूज़ की जाती हैं
उनको डिजिटल करेंसी कहा जाने लगा। तो जब इसका रिवाज आगे बढ़ा 2010 के बाद से, जब इस्तेमाल में आनी शुरू हुई खाल खाल, तो फिर इसको डिजिटल करेंसी में शुमार किया जाने लगा और ये कहा जाने लगा कि ये डिजिटल करेंसी है। लेकिन जब हम डिजिटल करेंसी बोलते हैं, जैसे हमारी CBDC, सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी है, तो वो भी डिजिटल करेंसी में आती है, लेकिन उसका एक फिजिकल अपीयरेंस होता है। जी, उसका फिजिकल अपीयरेंस होता है, यानी उसका एक ज़ाहिरी वजूद भी है। तो फिर धीरे धीरे इसके डिफिनेशन में और तब्दीली आई और इसको वर्चुअल करेंसी कहा जाने लगा, यानी ऐसी करेंसी जो विजिबल होती है, स्क्रीन पर दिखाई देती है, इंटरनेट के जरिए एक्सेस की जाती है, उसको देखा जाता है। तो वर्चुअल करेंसी कहा जाने लगा। यानी वर्चुअल करेंसी जब कहा जाने लगा तो इसका मतलब ये हुआ कि इसका कोई फिजिकल अपीयरेंस हो नहीं सकता और ना है, लेकिन उसमें भी एक एहतमाल बाकी रहता है। 2018, 2019, 20 के बाद जो एक इस मार्केट का, जिसको गोल्डन पीरियड कहा जाता है 2016 से, तो उस अहद में फिर इसका नाम एग्जैक्ट वो दे दिया गया जिस बुनियाद पर और जिस निज़ाम को इस्तेमाल में लाते हुए इसका इस्तेमाल किया जा रहा था, जिसको क्रिप्टोग्राफी कहा जाता है। ये एक तरह का सिक्योरिटी फ्रेमवर्क होता है जिसमें सिक्योरिटी के मसाइल डिस्कस किए जाते हैं। तो इसको देखते हुए क्रिप्टो करेंसी का नाम इसको दिया गया। अब ये एक खास नाम इसके साथ जुड़ गया और खास काम इसका हो गया। अब जब भी हम क्रिप्टो करेंसी कहते हैं तो एक जहन में ये मैसेज फौरी तौर पर कन्वर्ट होता है कि ऐसी करेंसी जिसका कोई फिजिकल अपीयरेंस का कोई यानी किसी भी तरह का नजरिया जहन में ना पैदा होता हो। तो ये बात यहाँ पर क्लियर हुई। अब हम आते हैं कि क्रिप्टो करेंसी चलती कैसे है, इसका निज़ाम कैसे सर्कुलेट होता है। हमारा जो मौजूदा निज़ाम है, यहाँ पर आपको नज़र आ रहा होगा सेंट्रलाइज्ड सिस्टम और डिसेंट्रलाइज्ड वर्सेस सेंट्रलाइज्ड वर्सेस डिसेंट्रलाइज्ड। तो सेंट्रलाइज्ड सिस्टम उसको कहते हैं, यानी जिसकी कोई मरकजी हैसियत हो, मरकजियत हो, कि जिस किसी को कमांड हासिल हो, कोई उसको चलाने वाला हो। जैसे घर का एक निज़ाम होता है हमारे, उसके कोई सरबराह होते हैं, उसका कोई सरदार होता है, उसका कोई जिम्मेदार होता है, वो उसको चलाता है, देखता है। इसी तरह से हमारा जो निज़ाम है वो हर मुल्क का अपना एक सिस्टम होता है फाइनेंस का, उसको हुकूमत देखती है। फिर वो सेंट्रल बैंक एक होता है पूरे मुल्क का, जो उसको ओवरसीन कर रहा होता है, और उसके अंडर में वो बैंक काम करते हैं। तो ये सेंट्रलाइज सिस्टम है। और ये आपका ये समझ लीजिए कि सेंट्रल अथॉरिटी है जो फाइनेंस का पूरा सिस्टम देख रही है, और उसके नीचे ये बैंक्स हैं जिनसे लोग जुड़े हुए हैं और जिनसे अपने मसाइल हल करते हैं, और जिनके पास पूरा का पूरा डेटा है। और उसमें अ, बहुत सी फैसिलिटीज जो मुहैया कराते हैं, उसमें कई तरह की फीस होती है और पूरा एक प्रोसेस होता है। कई मरतबा इस पूरे प्रोसेस में हमें बहुत से टैक्स के मसाइल आते हैं, फीस के मसाइल आते हैं, महंगी फीस होती है। और कई मरतबा बैंक करप्ट या फिर नोटबंदी के मसाइल का भी हमें सामना करना पड़ता है। और सरमायादार निज़ाम के बाद दुनिया ने जो बहुत बड़े बड़े क्राइसिस देखे, 90s में देखे, उससे पहले 70s में देखे, और अभी हालिया जो क्राइसिस जो हमारी अहद रवां से सेंचुरी में हुई है, वो 2008 का एक बड़ा क्राइसिस था, जो बैंकों के जरिए से आया, जिसको मॉर्टरेज क्राइसिस कहा जाता है, जो अमेरिका से शुरू हुआ और फिर वहां से उसके असरात पूरी दुनिया पर बहुत ज़बरदस्त पड़े। तो उस क्राइसिस के पीछे बैंक का एक बड़ा किरदार था, जो बगैर किसी डॉक्यूमेंट के, बगैर किसी दस्तावेज के और बगैर किसी तफ्तीश के पैसों की वसूलियाबी के लिए बड़े बड़े कर्ज देना शुरू कर दिए। और इससे दुनिया में एक बड़ा क्राइसिस देखने को मिला। अमेरिका में एक बहुत बड़े फाइनेंशियल गुजरे हैं, बल्कि अभी जिंदा है, वॉरेन बुफेट, जिनके ऊपर बहुत सी किताबें लिखी गई और बहुत बड़े सरमाएदार हैं। उन्होंने, इससे पहले उनकी बहुत सी तहरीरें गुजरी, उनकी एक बड़ी कंपनी है अमेरिका में, बिगशेयर नाम है उसका। उन्होंने उसके कई सालाना मीटिंगों में, यानी 2008 से पहले की बात है, उसके बाद भी उन्होंने कई मौक़ों पर लिखा, बोला कि दुनिया का जो मौजूदा रिवायती सिस्टम जिन बुनियादों पर चल रहा है, बहुत जल्द इसके मसाइल सामने आएंगे और बहुत बड़े बड़े क्राइसिस देखने को मिलेंगे। 2008 तक दुनिया ने देखा वो क्राइसिस बहुत तेजी से बढ़ने लगे, और दुनिया बहुत ज़्यादा उससे जूझी और फिर उससे निकलने की एक कोशिशें की गई।
तो 2008 में जब ये करेंसी, क्रिप्टो करेंसी बिटकॉइन के नाम से ज़ाहिर हुई थी और आई थी, जिसके सिलसिले में बड़े चर्चे हुए थे, तो ये उसी अहद की एक पैदावार थी। तो ये सेंट्रलाइज सिस्टम के जो प्रॉब्लम्स हमारे सामने आए, उन प्रॉब्लम्स को हल करने के लिए लोगों ने इस तरह का एक सिस्टम डेवलप किया, जिसको हम डिसेंट्रलाइज सिस्टम के नाम से जानते हैं। डिसेंट्रलाइज सिस्टम क्या है? डिसेंट्रलाइज यानी कोई गैर मरकजियत उसकी होनी चाहिए, मरकजियत नहीं होनी चाहिए। जैसे इसको हम एक आसान मिसाल से समझें, जैसे बादशाहत है और जमहूरियत है। तो बादशाहत में क्या है? वहां पर एक तरह के कब्जा है, अपनी चीजों को, अपनी फिक्र को थोपना है लोगों पर, और अपने तमाम तरह की जो चीजें हैं उसको अपने मन के मुताबिक डेवलप कराना और उसको नाफिज कराना है। डिसेंट्रलाइज सिस्टम, जमहूरियत में क्या है? आवाम का ख्याल रखना है, उनके मिजाज के मुताबिक उनके लिए आसानियां पैदा करना। इस तरह से एक दो सिस्टम को, दो इस मिसाल से हम समझ सकते हैं। तो डिसेंट्रलाइज में आप देख रहे हैं कि यहाँ पर कोई अथॉरिटी नहीं है, किसी तरह की कोई अथॉरिटी नहीं है जो इसको ओवरसीन करने वाली हो। तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि फिर ये सिस्टम चल कैसे रहा है? ये सिस्टम डिसेंट्रलाइज जब हम कहते हैं, तो डिसेंट्रलाइज्ड उस पैरेलल इस्तिलाह में होता है जिसको हम सेंट्रलाइज कहते हैं, जिसको हम बैंकिंग सिस्टम कहते हैं। उसके अपोजिट में हम डिसेंट्रलाइज इस्तेमाल करते हैं। वरना हकीकी तौर पर यहाँ पर भी सेंट्रलाइजेशन पाई जाती है, लेकिन वो अथॉरिटी पब्लिक की अपनी ऑनरशिप होती है। अब यहाँ पर क्या है? यहाँ पर ये एक साहब हैं, यहाँ पर एक साहब है, यहाँ पर एक साहब है, यहाँ पर एक साहब हैं। जो यहाँ पर लेन देन ट्रांजेक्शन्स हो रही हैं, वो इस तरह से हो रही हैं कि जो ब्लॉकचेन सिस्टम में जो तफसीलात दर्ज होनी है, वो हमारे और आप में से ही कोई शख्स ऐसा है जिसने अपना एक फर्म बनाया हुआ है, और वो उसको वैलिडेट कर रहा है लेन देन को, और उसको कंफर्म कर रहा है। फिर ये सवाल पैदा होता है, अगर हमारे और आप जैसे लोग कर रहे हैं तो इसका मतलब खतरा है, और यहाँ पर शफाफियत का तनासुब बहुत ही कम है। तो ये बात ऐसे ही है कि इस निज़ाम को जिस तरह से डेवलप किया गया है, वो उन बुनियादों पर चलता है, और जिन बुनियादों पर ये चलता है, उन बुनियादों में जो लोग काम करने वाले हैं वो उसको उसी के मुताबिक चलाते हैं, उसमें अपनी मनमानी नहीं कर सकते हैं। इसको हम यूं भी समझें कि जैसे जो, यानी जो ब्लॉकचेन सिस्टम है, उसमें बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो उसमें काम कर रहे होते हैं, और उनके अपने बहुत बड़े बड़े फर्म्स होते हैं उसमें। यानी आप यूं समझिए कि करोड़ों और अरबों रुपए उनके उसमें इन्वेस्ट होते हैं, और उसमें उनका जो काम होता है वो ब्लॉक में हैश को मैनेज करना होता है, और उस हैश को मैनेज करने के उसमें वो अपना रिवर्ट पाते हैं, और इस तरह से वो ये पूरा सिस्टम चल रहा होता है। इसको हम एक एग्जांपल से आपको बताते हैं। जैसे ट्रांजैक्शन प्रोसेस कैसे होती है? ब्लॉकचेन हम जानते हैं एक लीजर है, एक खाता है, रिकॉर्ड का एक सिस्टम है। जैसे बैंक के पास अपनी फाइलें होती हैं, लोगों का रिकॉर्ड होता है उसके पास। तो उसी तरह से ब्लॉकचेन में होता क्या है? सबसे पहले आप देखिए, यहाँ पर सबसे पहली जो ट्रांजैक्शन है, ट्रांजैक्शन इज रिक्वेस्टेड एंड ऑथेंटिकेटेड। सबसे पहले एक ट्रांजैक्शन की एक रिक्वेस्ट बनाई गई, यानी हम जो ट्रांजैक्शन कर रहे हैं वो ब्लॉकचेन पर प्रेजेंट होती है, और एक ब्लॉक उसका क्रिएट होता है। जब वो क्रिएट होता है, तो मसलन मैंने मुफ्ती साहब को ट्रांजैक्शन की, हमारी ट्रांजैक्शन जो वैलिडेट होगी वो डायरेक्टली नहीं होगी, बल्कि वहां पर जो नोड्स है, जो कंप्यूटर्स हैं, जो लोगों के अपने एक ऑफिसेज हैं, जो कंप्यूटर लेके बैठे हुए हैं, बड़े बड़े फर्म बनाए हुए हैं, तो अब उनके पास जब ये जाएगी, यानी दुनिया में जितने भी मान लीजिए एक मिसाल दे रहे हैं, 500 और 1000 लोग यहाँ पर वैलिडेशन के लिए बैठे हुए हैं, तो इक्वली सबको एट अ टाइम ये ट्रांजैक्शन रिप्रेजेंट होगी, दिखाई देगी। और फिर उनका काम ये होगा कि उसको वैलिडेट करने के लिए उस एक हैश को वो तलाश करेंगे, उसका हैश बनाएंगे, जिसको बनाने में थोड़ा सा टाइम क्रिएट होता है सर्च करने में। और वो जो सबसे पहले उसको सर्च करेगा, उस हैश को पिछले हैश में जोड़ देगा, तो उससे क्या होगा? वो वैलिडेशन उसके अपने खाते में जाएगी। तो इस तरह से वैलिडे ट्रांजैक्शन जो होगी वो मंजूर होगी, और जब एक ने उसको मंजूर किया तो तमाम लोग उसको मंजूर कर लेंगे, वो उनके पास दिख जाएगी। और इस तरह से वो जब मंजूर होगी, तो नोट्स रिवाइव रिसीव अ रिवॉर्ड,
تو जो जिसने इसको मंजूर किया है उसको रिवर्ट के तौर पर वो बिटकॉइन जनरेट जो होता है वो उसको मिलता है। तो बिटकॉइन का जो जनरेशन है वो किस तरह से वो क्रिएट होता है, किस तरह से वो वजूद में आता है, वो इसी अंदाज से आता है। उसको ट्रांजैक्शन से इस तरह जोड़ दिया गया है कि उसका हैश जब आप तलाश करेंगे तो बिटकॉइन उससे क्रिएट होगा, और फिर वो एज अ रिवर्ट जो लोग वहां पर काम कर रहे हैं उनको मिलेगा। फिर यहाँ पर एक सवाल होता है कि बिटकॉइन तो फिर बहुत ज्यादा तादाद में ऐसे बनता चला जाएगा जिसकी कोई हद ही नहीं है। तो इसकी हद भी एक मुतय्यन है कि इतने मिलियन बिटकॉइन क्रिएट हो सकता है, उसके बाद नहीं होगा। और उसकी जो यानी 2025 तक की जो तफसील थी वो ये थी कि 90% बिटकॉइन जो है वो क्रिएट हो चुका है। 10% बिटकॉइन को क्रिएट होने में पूरे 100 साल लग जाएंगे। उसका एक प्रोसेस है, यानी हर 4 और 5 साल में एक सर्टेन ऑफ ट्रांजेक्शन जो कंप्लीट होती है, तो उससे जो क्रिएशन जो होती है बिटकॉइन की वो आधी से आधी आधी होती चली जाती है। तो इस वक्त बिटकॉइन जो क्रिएट हो रहा है, जनरेट हो रहा हो, तकरीबन 2 सवा 2 बिटकॉइन के आसपास जनरेट हो रहा है। तो जब ये जनरेट होता है, यहाँ पर उनको रिवर्ट मिल जाता है प्रूफ ऑफ वर्क, यानी उस हैश सिस्टम को जब वो निकाल लेते हैं, तो उसके बाद ये जो ब्लॉक होता है जिसमें हमारी और ट्रांजैक्शन की जो तफसील मौजूद होती है वो इसमें ऐड हो जाता है। ये सिंगल ब्लॉक यहाँ पर था, यहाँ पर वैलिडेशन हुई है, प्रोसेस से गुजरे, ये ब्लॉक इसमें ऐड हो गया है। जब ये ब्लॉक ऐड हो गया तो अब पूरे जो ब्लॉकचेन सिस्टम है पूरी दुनिया में, जो जो लोग इसको ओवरसीन कर रहे हैं, देख रहे हैं, तो उस ब्लॉक में ये पूरी तफसील दर्ज हो जाती है और इस तरह ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाता है। तो ये ट्रांजैक्शन की जो सूरत है ये क्यों है, ये जो अथॉरिटी दरमियान में लोग बनाते हैं वो इसलिए होती है कि कहीं ऐसा ना हो कि हम अपने अकाउंट में, हमारे अकाउंट में कुछ भी ना हो और हम इसको एक्सपेंड कर दें, और इस तरह से इंसान जितना चाहे जिस तरह से चाहे यहाँ से वहाँ अपनी अमाउंट भेजता रहे, उसकी कोई हद मुकर्रर ना हो। तो ये तो बहुत बड़ा एक मसला हो जाता। तो इसलिए जो लोग वहां पर बैठे हैं वो उसको देखते हैं कि आपके अकाउंट में इतने रुपए थे। ये बल्कि जो ब्लॉक होते हैं उनके जरिए से ये खुद ब खुद रजिस्टर्ड होता चला जाता है कि आपके अकाउंट में इतने थे, आपने वहां ये भेज दिए हैं, और फिर आपके अकाउंट में इतने बचे हैं, उनके अकाउंट में गए, उनके अकाउंट से वहां ट्रांसफर हुआ है, और इस तरह से ये सिलसिला चलता है। फिर एक सवाल ये पैदा होता है कि क्या जो लोग वहां पर बैठ के वैलिडेशन कर रहे हैं और इसको मंजूरी दे रहे हैं, तो वो भी तो इसमें कुछ ना कुछ करप्शन कर सकते हैं। तो इसका एक सवाल ये है कि ब्लॉग बनने की जो उसका जो ड्यूरेशन होता है, उसका जो दौरानिया होता है, वो किसी में 10 मिनट का होता है, किसी में चंद सेकंड का होता है, और कहीं पर मिनटों का होता है। और इस चंद सेकंड में किसी भी तरह की तब्दीली नहीं की जा सकती। ये ब्लॉक आपस में इस तरह से मिले जुले होते हैं कि अगर आपने बिलफर्ज आपने पिछले जो प्रीवियस ब्लॉक है उसमें कुछ तब्दीली करने की कोशिश की, तो उतनी वक्फे में एक दूसरा ब्लॉक भी उससे जुड़ जाता है और वो अगला भी जुड़ जाता है। एक तो मसला ये, एक मसला और ये पैदा होता है कि जब आपने इससे पिछले वाले ब्लॉक में आपने तब्दीली की इसमें, तो जब आपने इसमें तब्दीली की तो आपके लिए ज़रूरी है कि यहाँ पर भी तब्दीली करें, चूंकि ब्लॉक एक दूसरे से जुड़े होते हैं, सब में हैश कोड होते हैं जो पूरा पूरा एक डिटेल रखे होते हैं। मसलन मेरे पास यहाँ पर 20 रुपए थे। अब मैंने क्या किया, इसको 20 को इंटरप्रेट करके मैंने इसको 10 करोड़ बना दिए। तो 20 रुपए जो मेरे पास आए थे, तो इसका मतलब ये हुआ कि 20 रुपए कहीं से आए होंगे, पीछे के किसी हैश से जुड़ा हुआ होगा। तो उस हैश में भी हमको तब्दीली करनी होगी, फिर वो उनके पास कहीं से आए होंगे, उसमें तब्दीली करनी होगी। ये एक सिलसिला बहुत लंबा चलता चला जाएगा, और ये जब तक आप करेंगे तब तक ये मुमकिन नहीं होगा। और अगर बिल फर्ज हम ये फर्ज कर लें कि चंद सेकंड में कर लें, तो अगर आप करेंगे तो उसको वेरिफिकेशन के लिए जो दुनिया भर के जो नोट्स हैं, जो फर्म हैं बैठे हुए हैं, उनको भी उसको अलाउ करना जरूरी होगा, उसको मंजूरी देनी जरूरी होगी। और जाहिर है ये मंजूरी एट अ सेकेंड पॉसिबल ही नहीं है। और अगर पॉसिबल होगा भी तो आप यूं समझिए, कम अज कम इस सिस्टम पे जो 91% जो लोग हैं, 50-50 में कम से कम 1% बढ़ा करके 51% जो फर्म है वो अगर मंजूरी देते हैं तो ऐसा होता है, हो सकता है। लेकिन ये सकता ही है, नहीं हो सकता है। इट इज इम्पॉसिबल। तो ये आपने देखा कि ब्लॉकचेन की जो खासियत है वो किस तरह से काम करती है। अब इसी में हम एक बात और ऐड करेंगे कि ब्लॉकचेन अब इस वक्त हमारे लिए जिस तरह से एआई है, जिस तरह से
کرپٹو کرنسی ایک بڑے ٹاپک بنا ہوا ہے، اسی طرح سے بلاک چین اس وقت بہت زیادہ ہاٹ ٹاپک بنا ہوا ہے، ہاٹ کیک ہے. اور پوری دنیا میں خاص طور سے ڈیٹا کو لے کر کے لوگ ٹرانسفر کر رہے ہیں، بڑی بڑی کمپنیاں اب اس پر آ رہی ہیں کہ ڈیٹا ٹرانسفر کرنا، ڈیٹا کو سیکیور کرنا ایک بہت بڑا مسئلہ بنا ہوا تھا اب تک. تو اب اس مسئلے سے نکلنے کے لیے لوگ بلاک چین کا استعمال کر رہے ہیں تاکہ ان کا ڈیٹا صحیح جگہ محفوظ رہے. اب ہمارے یہاں ایک اور مسئلہ آتا ہے جو ہم ملیشیا کے حوالے سے یہاں پر کہیں گے کہ ملیشیا اب بلاک چین کا ایک پائلٹ پروجیکٹ چلا رہا ہے جس میں اوقاف کا اوقاف کی جو تفصیلیں ہیں، تفصیلات ہیں، اسی طرح زکوٰۃ کا پورا سسٹم ہے وہ بلاک چین سسٹم پر لانا چاہ رہا ہے تاکہ اوقاف اور زکوٰۃ کے جو ہمارے معاشرتی ادارے ہیں جو بہت ایک مضبوط اور ایک بنیاد کی حیثیت رکھتے ہیں، جن سے معاشرے میں بہت سی غربت کا ازالہ ہوتا ہے، بے روزگاری کے مسائل حل ہوتے ہیں، معاشی ہماری جو اپنی معیشت ہے وہ مضبوط ہوتی ہے. تو اس پورے سسٹم کو ہم کس طرح سے شفاف بنا سکتے ہیں، یہ بھی ایک مسئلہ ہے ہمارا. اور اس مسئلے کو حل کرنے میں ملیشیا بہت تیزی سے آگے کی طرف قدم بڑھا رہا ہے اور امید ہے کہ اس میں بھی کامیابی ملے گی. تو بلاک چین کا اس لیے استعمال کیا جا رہا ہے، اور یہاں پر بھی بلاک چین کا جو استعمال ہے وہ یوں سمجھیے ایز اے اتھارٹی ہے جو اس پورے مسئلے کو وسیع کر رہی ہے، دیکھ رہی ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس جو کنونشنل نوٹس ہیں، کنونشنل بینکنگ سسٹم ہے، وہ اور کرپٹو کرنسی کے درمیان کیا مطابقت ہے اور کیا دوری ہے. تو بینیفٹس آف کرپٹو کرنسی ہماری جو ہے، کیوں اس کو لوگ زیادہ پریفر کر رہے ہیں، وہ اس وجہ سے کہ لوور ٹرانزیکشن فیس، یعنی ٹرانزیکشن فیس اس میں بہت معمولی سی ہے. بعض کرپٹو کرنسیز میں تو بالکل نہیں ہے اور بعض میں ہیں تو بہت ہی زیادہ. لیکن اس فیس کو جب ہم دیکھتے ہیں ہمارے جو روایتی بینکنگ سسٹم ہے اس کے مقابلے میں یہ فیس بہت تھوڑی سی ہے. اور سہولت کیا ہے کہ آپ دنیا کے کسی بھی ملک میں ہوں، کسی بھی جگہ ہوں، آپ کرپٹو کرنسی کو جتنا چاہیں، جس طرح چاہیں یہاں سے وہاں لے جا سکتے ہیں. لیکن جو ہماری موجودہ روایتی کرنسی ہے اس میں بہت سی ٹرم اینڈ کنڈیشنز ہیں، آپ اتنی لے جا سکتے ہیں، اس سے زیادہ آپ کو اتنا ٹیکس دینا پڑے گا. اور اب تو حد یہ ہے کہ آپ کی اپنی کمائی ہوئی چیز پر بھی 30% ٹیکس لگ جاتا ہے. یہ باتیں صرف اور صرف موازنے کے لیے ہے، ایسا نہیں ہے کہ ہم کسی سسٹم کو خراب کہہ رہے ہیں یا کسی کو بہت اچھا کہہ رہے ہیں. دوسری چیز کیا ہے کہ فاسٹر ٹرانزیکشن ٹائمز ہیں. یہاں پر بھی ٹرانزیکشن آپ بیٹھے بیٹھے سیکنڈوں میں کر لیتے ہیں، منٹوں میں آپ کے پیسے یہاں سے وہاں پہنچ جاتے ہیں. اور ہمارا جو نظام ہے اس میں کئی مرتبہ آپ پیسے بھیجیں تو پھر کنورٹ ہونے میں ٹائم لگے گا، اب گھنٹہ، 2 گھنٹہ، 4 گھنٹہ، یا بعض موقعوں پہ کافی اور وقت بھی لگ سکتا ہے. تو اس طرح کے مسائل ہوتے ہیں. تو یہاں پر چونکہ ایک الٹرنیٹ سسٹم اس وقت پیش کیا گیا تھا، پرپوز کیا گیا تھا، تو اس کی جو وجوہات تھیں وہ یہاں پر ذکر کی جا رہی ہیں. پرائیویسی اینڈ سیکیورٹی، پرائیویسی بھی ہے، سیکیورٹی تو بہت مضبوط ہے. اور پرائیویسی اتنی نہیں ہے جس کو ہم یہ کہہ سکیں آپ وہاں پر کچھ بھی کر رہے ہیں، آپ گیملنگ کر رہے ہیں یا آپ منی لانڈرنگ کر رہے ہیں یا آپ کچھ کر رہے ہیں تو آپ کو دیکھا نہیں جا سکتا. یہ بات نہیں ہے. انٹرنیٹ کی دنیا میں کچھ بھی پرائیویٹ نہیں ہے. اور کرپٹو کرنسی کے سلسلے میں جو بات پہلے کہی جا رہی تھی وہ اس لیے کہی جاتی تھی چونکہ لوگوں کا ایکسیس کم تھا اور جو اتھارٹی تھی ان کے ایکسیس نہیں تھے. لیکن اب چونکہ تمام طرح کے ایکسیس ہو گئے ہیں تو ہر طرح کی تفصیلات معلوم کرنا انتہائی آسان ہے. لوکیشن کیا ہے، آپ کی آئی ڈی کیا ہے، کس نے ٹرانزیکشن کیے ہیں. ابھی درمیان میں بہت سے لوگوں نے اس طرح کے ٹرانزیکشن کیے ہیں اور جن کے بارے میں رپورٹیں پیش کی گئیں کہ یہ ٹرانزیکشن یہاں سے آئے ہیں. اس کی ایک مثال لیتے ہیں ہم. ایران نے 2018 میں کرپٹو کرنسی پر پابندی عائد کی تھی، پھر 2019 میں کرپٹو کرنسی پر اس نے پابندی ہٹائی، اور 2022 میں ایران سب سے پہلا ملک تھا جس نے تقریباً 10 ملین کی ادائیگی کرپٹو کرنسی میں کی تھی، $10 ملین. تو آپ اندازہ کیجئے کہ آخر ان کی تفصیل کہاں سے لیک ہوئی، کہاں سے آئی. تو ہم اور آپ بھی بیٹھ کر کے اس طرح کے ذرائع اختیار کر کے سرچ کر کے ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ابھی کرپٹو کرنسی پر بٹ کوائن کتنے، کہاں سے کس نے ٹرانزیکشن کیے ہیں، کس کمپنی نے کیے ہیں، کس کو کیے ہیں. ایک اچھی خاصی تفصیل نکل کے سامنے آ جاتی ہے. پھر اس کے مان بعد ایلون مسک جو بہت بڑا اس وقت سرمایہ دار ہے دنیا بھر میں جانا جاتا ہے اور بڑی بڑی کمپنیاں رن کر رہا ہے، اس کے بارے میں ایک خبر شائع ہوتی ہے کہ اس تقریباً 700-800 ملین ڈالر کی ادائیگی ایلون مسک نے کی. تو
प्राइवेसी, आपकी यहाँ पर जो प्राइवेसी है वो ये है कि ठीक है, आपके लिए तमाम तरह की सहूलतें हैं। आपको प्राइवेसी ये है कि आपका कोई कोई चीज़ आपकी हैक नहीं हो सकती है, मतलब मिनिमम चांसेस यहाँ पर हैं। और आपको पूरी तरह से वो किया जा रहा है कि आप यहाँ पर अपनी सर्विस बहुत अच्छे अंदाज से पूरी कर सके। तो जब हम देखते हैं, जिस वक्त इसको यहाँ पर लॉन्च किया गया, क्रिप्टो करेंसी का पूरा सिस्टम लाया गया हमारे कन्वेंशनल सिस्टम के पैरेलल, तो वो इन्हीं बुनियादों पर लाया गया कि लोअर ट्रांजैक्शन फीस है इसमें, फास्टर ट्रांजैक्शंस हैं, और प्राइवेसी है, सिक्योरिटी है, और परेशानियां यहाँ पर कम से कम है लोगों के लिए। अब हम बात करते हैं अब यहाँ तक जो कुछ बात हुई है, जो गुफ्तगू की गई है, उम्मीद है कि बहुत सी चीज़ें किसी हद तक सॉल्व हुई होंगी। यहाँ पर हम क्रिप्टो करेंसी के हवाले से, यानी किस तरह की क्रिप्टो करेंसीज हमारे यहाँ पाई जाती हैं और क्या क्या हैं, इनको और ज़्यादा तफसील से जानेंगे तो और भी हमारे जो सवालात हैं वो हल होंगे। क्रिप्टो करेंसी की जब हम बात करते हैं तो ज़्यादा बिटकॉइन जानते हैं या चंद और कॉइन जानते हैं, लेकिन क्रिप्टो करेंसीज में ये जानना चाहिए कि हर कॉइन का अपना एक बिहेवियर है, हर कॉइन का अपना उसकी अपनी खासियत है, अपने तरीके हैं चाल चलन के, और उसकी इस्तेमाल के भी अलग अलग जरिए हैं। क्रिप्टो करेंसी में सबसे पहली जो बुनियादी अहमियत और कलीदी हैसियत है वो बिटकॉइन की है, जिसको कहा जाता है फर्स्ट फॉर्म डिजिटल फॉर्म ऑफ क्रिप्टो करेंसी। ये जो है सबसे पहली डिजिटल फॉर्म है क्रिप्टो करेंसी की, और इसको करेंसी के दायरे में रखा जाता है इसलिए कि इसका सबसे ज़्यादा लेन देन किया जा रहा है और चीज़ों में मीडियम ऑफ एक्सचेंज बनाया जा रहा है। तो करेंसी उमूमन उन कॉइन्स को कहा जाता है जिनको जिनके अंदर खुद जिनकी खुद अपनी ब्लॉकचेन सिस्टम होता है, और उनका पूरा एक निज़ाम होता है, और उनको बहुत सी सहूलियात फराहम होती हैं। तो दो टर्म यहाँ पर यूज़ करते हैं क्रिप्टो करेंसी के ज़िम्न में, एक तो कॉइन और दूसरा टोकन। यहाँ पर मैंने करेंसी लिखा है, इसको हम कॉइन करते हैं। तो क्वाइन में वो क्वाइन आते हैं जिनके अपने ब्लॉकचेन सिस्टम होते हैं और अपना प्रूफ ऑफ वर्क होता है, अपना तरीक़ाकार होता है, जो अभी हमने पीछे डिस्कस किया। तो ये तो बिटकॉइन जब बनाया गया तो उसका एक पूरा एक लीगली एक फ्रेमवर्क था और एक ओपन सोर्स था, यानी वो उसका एक जो सिस्टम होता है वो खोला गया था ताकि बाद के डेवलपर जिस तरह चाहें उसको डेवलप कर सकें और उस पर और ज़्यादा काम कर सकें। तो उसके बाद लोगों ने फिर काम करना शुरू किया और दीगर कॉइन्स जो हैं वो लॉन्च करना शुरू करते गए। अब उसके ज़िम्न में बहुत से ऐसे भी कॉइन लॉन्च होते हैं जिनको हम टोकन कहते हैं। टोकन इसलिए कहते हैं कि उनकी ऑनरशिप जो है वो अपनी तो होती है, लेकिन कई मर्तबा वो दूसरे ब्लॉकचेन इस्तेमाल करते हैं, दूसरे प्लेटफॉर्म पर आते हैं, और उनकी बहुत सी अपनी मजबूरियां होती हैं जिसकी वजह से वो ऐसा करते हैं। तो हमें परेशानी तब आती है, यानी जब हम मुतलकन क्रिप्टो करेंसी के सिलसिले में कहते हैं कि वो हराम है, लेकिन ऐसा नहीं है। हमें ये देखना चाहिए कि जो टोकन्स हैं, टोकन्स में अब जो यहाँ पर किस्में आपको दिख रही हैं, यूटिलिटी टोकन है, सिक्योरिटी टोकन है, इन सब की जो अपनी खासियतें हैं, इन सब की अपनी खासियत है, जो रिवाज का जो अपना तरीका है, इन तरीक़ों पर जब हम गौर करते हैं तो हमें फिर वहाँ पर समझ में आता है कि इसमें कौन से यूजेबल हैं और कौन से यूजेबल नहीं हैं। तो यूटिलिटी टोकन है, सिक्योरिटी टोकन है। यूटिलिटी टोकन उन टोकन्स को कहते हैं जिससे फ़ायदा उठाया जाता है और जिसके पीछे कोई सर्विस होती है, कोई मफाद वाबस्ता होता है, या फिर कोई प्रोजेक्ट चल रहा होता है जिसको बुनियाद बना करके, जिसको बैग में रखा जाता है बुनियाद बना करके, उस कॉइन से फ़ायदा उठाया जाता है। जैसे हमारे यहाँ जो हमारी रिवायती करेंसी, ये कहा यह जाता है कि इसके पीछे, इसकी पुष्ट पर सोना है और उसके एवज ये करेंसी जारी होती है। जाहिर है अब तो चूंकि बिल्कुल ही ये सिस्टम बिल्कुल बदल चुका है, सोना कितना है या नहीं है ये हमारे इल्म में भी नहीं है, और अब तमाम ममालिक इस सोने के में स्टैंडर्ड से निकल चुके हैं। तो यूटिलिटी टोकन में जब हम डिस्कस करते हैं मीम कॉइन जो होते हैं, डॉज कॉइन है, उसमें और भी इस तरह के हजारों कॉइन हैं जो यूं समझिए जो मार्केट में स्पेकुलेशन पैदा करते हैं, वोलेटिलिटी पैदा करते हैं, और मार्केट को ख़राब करने का एक जरिया बनते हैं। जिस वक्त बिटकॉइन आया था उस वक्त मीम कॉइन के एक ऑनर ने कहा था कि ये तो कोई भी किसी तरह चाहे बना सकता है, डेवलप कर सकता है। जैसे हमारे यहाँ एक इश्काल ये होता है कि करेंसियों का जो ये हम देख रहे हैं क्रिप्टो करेंसी, ये सिर्फ हिंदियों का इजहार है,
عدد ہیں اور کچھ نہیں ہے۔ تو اسی طرح اس نے بھی مذاقن کہا اور پھر اس کے پیرالل ایک کوائن لانچ کر کے دکھا دیا، اور اتفاق سے یہ ایک مذاق تھا اور ایک مزاحیہ انداز میں کیا گیا ایک اقدام تھا، لیکن اس طرح سے وہ رواج پا گیا کہ وہ آ، اس پورے فریم ورک کا ایک حصہ بن گیا اور لوگ اس کو استعمال کرنے لگے۔ تو میمی کوائن یوں سمجھ لیجئے جس میں کچھ بھی بیک میں نہیں ہوتا ہے، جس کی کوئی اپنی فیس ویلیو نہیں ہوتی ہے، اور کئی مرتبہ بعض میمی کوائن کے جو بیک اپ ہوتے ہیں وہ بہت سی حرام اشیاء ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے ہم اس کی اجازت نہیں دیتے یا ہم اس کی طرف نہیں جا سکتے۔ اور اکثر جو لوگ اپنے پیسے کرپٹو کرنسی میں انویسٹ کرتے ہیں اور ڈبا کر کے چلے آتے ہیں اور پھر یہ کہتے ہیں کہ وہاں پر گیمبلنگ ہے، وہ زیادہ تر میم کوائنس میں اپنے پیسے انویسٹ کرتے ہیں، اور ظاہر ہے اس میں وولیٹیلیٹی جو اتار چڑھاؤ دیکھنے کو ملتا ہے وہ سیکنڈوں اور منٹوں کے حساب سے مارکیٹ کریش اور اوپر اپ ہونا فوری طور پر نظر آتا ہے۔ تو میمی کوائن جو ہے نا وہ ہماری اس لسٹ سے خارج ہو جاتا ہے تقریباً۔ اگر ہم آپ کو ایک ڈیٹا بتائیں تو مارکیٹ کوائن مارکیٹ کیپ میں جو 2020 کا جو یعنی 2024 تک کا جو ڈیٹا تھا وہ تقریباً 1300 میمی کوائنز لسٹڈ تھے، اور زیادہ تر لوگ بغیر کسی انالیسس کے، بغیر کسی تجزیہ کے اس اس میں گھس جاتے ہیں اور کسی بھی طرح کے کوائن کو خرید لیتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ میں ٹریڈنگ کر رہا ہوں اور ٹریڈنگ کرنے کے لائق بن گیا ہوں۔ میمی کوائن کے بارے میں ایک تحقیقات یہ بتائی جاتی ہے کہ جو اس کا گولڈن پیریڈ ہے کرپٹو کرنسی کا، اس وقت میمی کوائن بہت سے رجسٹرڈ ہوئے تھے، اور لیکن 2018 2019 آتے آتے تقریباً 100 یعنی 1 سال 1.5 سال کا یہ وقفہ ہے، اور اس میں بتایا ہی جاتا ہے کہ 97% کوائنز جو تھے وہ ایک دم مائنس پر آ گئے تھے، اور ان کی جو ویلیو تھی بہت زیادہ تھی۔ اس میں ایک کوائن کو میں نے پرسنلی دیکھا بھی تھا، جس کی ویلیو تقریباً پہنچی تھی $3.5 کے قریب، اور آج وہ جو ہے نا $1 کے اندر 0.37 اس طرح سے رن کر رہا ہے۔ تو میمی کوائن کے بارے میں ہمیں جاننا چاہیے کہ اس طرح کے کوائن جو ہے وہ مارکیٹ کی جو اپنی حالت ہے، کنڈیشن ہے، اس کو بہت زیادہ خراب کرتے ہیں، متاثر کرتے ہیں۔ دوسرا جو ہے وہ ہے یعنی یوٹیلیٹی ٹوکن میں سروس ٹوکن ہے، یعنی کوئی سروس ہے، کوئی جیسے کوئی کمپنی ہے، گیمنگ کی کمپنی ہے، اسٹوریج مہیا کراتی ہے، اشتہارات ہیں، تو جو بھی وہ سروس دے رہی ہے اس سروس کو ایک پشت بنا رہی ہے، ایک بیک اپ بنا رہی ہے، اور اس پر جو کچھ وہ جاری کر رہی ہے ٹوکن، تو اب اس کا کیا مسئلہ ہوگا؟ ظاہر ہے وہ ایک یوٹیلیٹی ٹوکن ہے اور اس طرح سے وہ وہاں پر جاری ہو رہا ہے۔ تو اب اس میں ہم جو کچھ دیکھیں گے، جیسے ہمارے ہاں اسٹاک انالیسز ہے، جس طرح سے ہم اسٹاک کا تجزیہ کرتے ہیں کہ کون سی کمپنی ہے، اس کے یہاں حرام سرمایہ کاری ہو رہی ہے یا حلال ہو رہی ہے، اس کے جو اشیاء ہیں، پروڈکٹس ہیں، وہ حلال ہیں یا حرام ہیں، تو ظاہر ہے سروس ٹوکن میں بھی ہمیں یہ چیز دیکھنی ہوگی۔ تیسری چیز گورننس ٹوکن ہے۔ کئی مرتبہ گورننس ٹوکن نام سے ہی ظاہر ہے ایسا ٹوکن جس کے ذریعے سے حکومت کیا جائے، یعنی گورن کیا جائے۔ اس میں ہوتا کیا ہے کہ بہت سی کئی پروجیکٹ میں جو کمپنیاں ہوتی ہیں وہ جو انویسٹرز ہوتے ہیں ان سے جو ہے ووٹ مانگتی ہے اور اس سے اپنی ایک کنڈیشن کو بہتر بناتی ہے۔ تو کئی مرتبہ یہ فیصلے نگیٹیوٹی میں بھی ہو سکتے ہیں، تو جہاں پر اس طرح کے چانسز ہوں گے گیملنگ کے یا دھوکہ دڑی فراڈ کے، تو ظاہر ہے وہاں پر جہاں پر فراڈ ہو ہم وہاں پر بھی اس طرح کی اجازت نہیں دے سکتے۔ دوسرا آپ دیکھیے یہاں پر رائٹ سائڈ میں سیکیورٹی ٹوکن ہے۔ سیکیورٹی ٹوکن ہم سمجھ رہے ہیں کہ ایسی چیز جو کسی چیز کی ضمانت دے۔ تو سیکیورٹی ٹوکن میں ایکویٹی ٹوکن ہے، ڈیپ ٹوکن ہے، ایسٹ بیک ٹوکن ہے۔ ایکویٹی ٹوکن کہتے ہیں کہ کسی چیز میں شراکت داری ہو، جیسے اس کی بیسٹ اگزامپل شیئرز ہیں، کسی کمپنی میں ہمارا شیئر ہوتا ہے، اسی طرح سے ایکویٹی ٹوکن ہوتا ہے کہ جس میں ہمارے شراکت داری دکھائی جاتی ہے، اور ہمارا جو اپنا جو اس میں حصہ ہے وہ ایک طرح سے کوائن کے ذریعے سے اس کا اظہار ہوتا ہے۔ تو اس میں بھی جہاں جہاں پر بھی جو ٹوکن ہوں گے اس میں ہم کو ظاہر ہے کمپنی کی جو اپنی اس کی ایک ہسٹری ہے، ایک فریم ورک ہے، اس کو دیکھ کر کے کوائن کا ایک انالیسس کرنا پڑے گا۔ ڈیپ ٹوکن ہے، اب چونکہ کمپنیاں کرتی کیا ہیں زیادہ تر جو اس میں آتی ہیں کرپٹو کرنسی میں،
तकरीबन 20,000 से ज्यादा क्रिप्टो करेंसी इस वक्त रन कर रहे हैं। तो लोग थोड़ा बहुत इन्वेस्ट करके इसमें अपना टोकन लॉन्च कर देते हैं और बहुत अच्छा खासा पैसा बटोर करके निकल जाते हैं। तो डेब्ट टोकन भी इसी तरह का एक टोकन होता है, जिसमें कंपनियां बैंक से कर्ज लेने के बजाय करती ये हैं कि अपना टोकन जारी कर देती हैं। उनके पास अपना कोई एसेट नहीं होता और लोग उसको खरीदते हैं और इस तरह से वो एक बड़ा सरमाया इकट्ठा कर लेती हैं। और हम देखते हैं आए दिन जो लोग स्कैमिंग का शिकार होते हैं कि फला कंपनी में लगाया और कंपनी रातों रात खत्म हो गई। तो इस तरह के टोकन्स भी अच्छे खासी तादाद में हैं। लास्ट है एक एसिड बैक्ड टोकन, जिनकी एक बड़ी तादाद है। जो लोग कहते हैं कि इसमें वोलेटिलिटी बहुत ज़्यादा होती है, ऐसा नहीं है, सारे टोकन्स में बिल्कुल नहीं होते हैं। जो एसिड बैक टोकन है, हम जब उनको एनालिसिस करेंगे हम देखेंगे कि अगर कोई टोकन डॉलर के उसके बैक में डॉलर है, तो उसकी कीमत कंटिन्यू उसी डॉलर के मुकाबले में रहती है। और उसके पीछे बहुत से जो अवामिल है वो कार फरमा होते हैं, चाहे वो जो वर्ल्ड की अपनी इकोनॉमिक एक उसकी उसका उतार चढ़ाव हो, तेल की कीमत हो, या हुकूमतों का आपसी तनाव हो, तनाज़ा हो। और जाहिर है ये सारे जो अवामिल होते हैं वो वहाँ काम कर रहे होते हैं, तो उसकी बुनियाद पर उतार चढ़ाव होती है। इसी तरह कई मरतबा फिएट करेंसी का बैकअप होता है, अल्गोरिथम टोकन होते हैं, यानी अल्गोरिथम होता है उसका बैकअप होता है। ये अल्गोरिथम उन कॉइन को कभी भी वोलेटाइल होने नहीं देते हैं और उसको बचाते हैं। और मार्केट में जो उतार चढ़ाव होता है वो एक तनासुब से आगे पीछे बढ़ता है। उसकी फेस वैल्यू इसलिए बढ़ती है क्योंकि डिमांड बढ़ रही होती है, और इसलिए घटती है क्योंकि डिमांड कम हो रही होती है। इसी तरह रियल एस्टेट टोकन्स हैं, ये भी टोकन्स आजकल बहुत ज़्यादा हैं। जो बाज़ रियल एस्टेट में मकान है, ज़मीन है, फ्लैट है, घर है, इस तरह की जो चीज़ें होती हैं उसके बैक में कॉइन लॉन्च किए जाते हैं। तो इस तरह से हमने देखा कि क्रिप्टो करेंसी जब भी उसका एक मंजर हमारे सामने आता है, फ्रेमवर्क आता है, हम जब डिस्कस कर रहे होते हैं, तो हमें ये समझना चाहिए क्रिप्टो करेंसी एज ए होल, कि क्रिप्टो करेंसी जब भी हम कहें तो मुतलक ना कहें, बल्कि क्रिप्टो करेंसीज में करेंसी है या टोकन की जो किस्में हैं उनको हम समझें और उसकी उसको सामने रखते हुए हम कोई फैसला दें। तो ये क्रिप्टो करेंसीज, मेजर क्रिप्टो करेंसीज के बारे में जो हमने आज आपको बताया, तो इससे आपको महसूस हुआ होगा कि ये एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। अगर हम मार्केट में किसी तरह इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, लेन देन कर रहे हैं, तो फिर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी बढ़ जाती है उसको एनालिसिस करने की, और ये बहुत बड़ी फील्ड है। इसको एनालिसिस करने में अच्छा खासा वक्त गुजर जाता है। मसलन कोई भी शख्स है, इन्वेस्ट करना चाहता है, तो वो या तो इनडायरेक्टली करेगा या डायरेक्ट करेगा। और डायरेक्ट करने के लिए अच्छा खासा पढ़ा लिखा होना ज़रूरी है, अच्छा खासा उसमें मार्केट का उसको नॉलेज होना ज़रूरी है। जाहिर है जब कॉइन इस तरह के इतने ज़्यादा किस्मों में, इतनी ज़्यादा वैरायटी के कॉइन्स हैं, तो उसको पिकअप करना और शरिया फ्रेमवर्क में उसका एनालिसिस करना एक बड़ा काम है। तो लोग करते क्या है, सेकंड ऑप्शन चूज करते हैं, डायरेक्टली ट्रेडिंग में जाते हैं, डायरेक्टली जाते हैं, और अच्छे अच्छे लोग जाते हैं, हमारे उलमा हजरात जाते हैं, और ये समझते हैं कि जो सामने वाला बंदा ट्रेडिंग कर रहा है वो अपनी बुनियादों पर, हलाल बुनियादों पर करेगा, जबकि ऐसा कतई नहीं है। उमूमन लोग एनालिसिस करने में चूक करते हैं, और अच्छे खासे लोग एनालिसिस नहीं करते हैं, ज़्यादातर मीम कॉइन्स में इन्वेस्ट करते हैं। तो आपके पास जो भी इनडायरेक्टली रकम आ रही है, नहीं पता वो हलाल है या हराम है, बल्कि यूं समझिए 90% इस बात का हत्तल इम्कान है कि आपके पास हराम बुनियादों पर वो कमाई आ रही है। तो और दूसरी चीज इसमें क्या होती है, आमतौर पर आप जब इनडायरेक्टली पैसा लगाते हैं तो वो पैसा डूबता ही है। और कई मरतबा जो ये कहा जाता है कि पैसा डूब गया, हालांकि वो एक तरह से बेईमानी कर रहा होता है। तो कभी भी मैं पर्सनली यही सजेस्ट करता हूँ कि कभी भी कोई आए तो इनडायरेक्टली तो पैसा नहीं लगाना चाहिए, चाहे वो बिजनेस हो या इन्वेस्टमेंट हो, बल्कि डायरेक्टली खुद चीज़ों को सीखना चाहिए, और अगर आप उसके लायक हैं तो उसको बरतना चाहिए। यूसेज ऑफ क्रिप्टो करेंसी क्या है, किस तरह से हमें इसका इस्तेमाल करना चाहिए, एक बड़ी फील्ड है, इतनी आसान नहीं है जितना लोग समझते हैं। बल्कि एक बात और कहूँगा जिसके सिलसिले में हमारे यहाँ अवेयरनेस है, जैसे हमारे यहाँ स्टॉक मार्केट है। स्टॉक मार्केट एक बहुत बड़ा एक मैदान है, जिसमें इन्वेस्ट करने के लिए अच्छा खासा इल्म होना ज़रूरी है। हमारे यहाँ लोग पूछ लेते हैं उलमा से, मुफ्तियान इकराम से, शरिया एडवाइज़र से, कि इसमें क्या हम किन किन चीज़ों में इन्वेस्ट कर सकते हैं। इतना काफ़ी नहीं होता है, आपको उस मार्केट का पूरा एनालिसिस करना पड़ेगा, उसके स्टॉक्स देखने पड़ेंगे, उसके ताल्लुकात क्या ऐसी कंपनियों से हैं जहाँ पर हराम अल्कोहल बेस्ड या और दीगर चीज़ों की खरीदो फरोख्त होती है, उसके एसेट्स हैं।
तब जा करके वो एक आपका एक फील्ड बनता है, आप उससे वाकिफ होते हैं। फिर दूसरी चीज बाकी रहती है ट्रेडिंग में, जो ट्रेडिंग में यानी जिस तरह से जो आलमी तौर पर जो अवामिल तनाज़ात जो वहाँ पर जिसकी वजह से रोटेशन होती है, जिसकी वजह से उतार चढ़ाव होता है, उस पर भी नज़र रखना पड़ता है। तो सबसे पहला काम क्या होता है यहाँ पर? रिसर्च एंड एजुकेशन। आपको रिसर्च भी करना पड़ेगा इसमें, आपको एजुकेटेड भी बनना पड़ेगा। रिसर्च, कॉइन एनालिसिस करना पड़ेगा, कॉइन को शरिया जो फ्रेमवर्क है उसमें देखना पड़ेगा, और फिर उसके बाद ट्रेडिंग के जो अपने अपनी नज़ाकतें हैं, उसके जो तकाजे हैं, उसको पूरे करने पड़ेंगे। दूसरा, मेक शरिया एनालिसिस, मैंने इसमें इंक्लूड किया कि शरिया एनालिसिस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसके बगैर आप कुछ भी नहीं कर सकते। और नहीं कर सकते हैं तो फिर आपके लिए ये समझिए कि क्रिप्टो करेंसी एज ए वोल हराम है, क्योंकि आप उससे वाकिफ नहीं हैं और धोखे के इम्कानात ज़्यादा हैं और ख़तरा के इम्कानात ज़्यादा है। तीसरी चीज़ है अंडरस्टैंड द रिस्क इन्वॉल्व। अब इसमें आपको ये भी समझना पड़ेगा कि अगर आप वहाँ पर जा रहे हैं और आपको इल्म नहीं है, तो कितना ज़्यादा रिस्क वहाँ पर आपके लिए है, और उस रिस्क को आप कैसे मैनेज कर सकते हैं। रिस्क आपका माल भी डूबने का है, और रिस्क आपकी जो हराम कमाई है उसका भी है। अब हम आते हैं अ, उस मुख्तसर सी बहस पे जो आकर के जहाँ पर क्रिप्टो करेंसी की बहस रुकती है। तो एक तो बात हम पहले ये देखते हैं कि जो चीज़ जिस सूरत में बनाई गई है या हमारे सामने जिस फ्रेमवर्क में आई है वो है क्या। तो हम ये देखते हैं जो सतोशी नाकामोटो का जो पेपर है उसमें उसने जो सिस्टम को डिस्कस किया है वो इस नौयत से नहीं डिस्कस किया है कि वो कोई चीज़ हो ओढ़ने की, पहनावे की, खाने पीने की, बल्कि उसने एक निज़ाम दिया है और फाइनेंस का निज़ाम पेश किया है, प्रपोज किया है, जिसमें ये बताया है कि हम ऐसा मीडियम ऑफ एक्सचेंज चाहते हैं, हम ऐसा कॉइन चाहते हैं। तो जाहिर है उस प्लेटफॉर्म से जो चीज़ आ रही है उसकी हैसियत फाइनेंस की एक जुज की ही होगी, और ऐसा नहीं है उसको हम खाने की चीज़ कह दें या हम ये कहें कि मीडियम ऑफ एक्सचेंज है ही नहीं। तो जब हम मनी की डिफिनेशन देखते हैं तो तीन तरह की डिफिनेशन है इसमें। जो हमारे कन्वेंशनल फाइनेंशियल सिस्टम है उसकी डिफिनेशन भी इसमें शामिल है, और जो हमारे उलमा इकराम हैं, मुफ्तियान इकराम हैं, उनके यहाँ पैसे की क्या तारीफ है वो भी इसमें इंक्लूड है। तो सबसे पहली जो डिफिनेशन है वो यही है कि पैसा जो है वो स्टोर ऑफ वैल्यू होना चाहिए, यानी उसकी जो कदर है वो मालियत उसकी महफूज हो, लोग उसे जमा कर सकते हों और वक्त पड़ने पर उसको इस्तेमाल भी कर सकते हों। जैसे हमारे पास 10 रुपए है, 100 रुपए हैं, अगर हम चाहें तो इसको रख लें, और हम चाहें तो 1 साल बाद, 2 साल बाद चाहें तो यूज़ कर सके, और उसकी वो वैल्यू बरकरार रहे और उसकी वो वैल्यू हो। दूसरी चीज़ है यूनिट ऑफ अकाउंट, यानी वो एक कदर का पैमाना हो, उसकी जो यूनिट्स हों उसको हम किसी चीज़ के ज़रिए से नाप सकते हों, और जो उसकी कीमत मुतय्यन होती है उससे कोई भी चीज़ प्रोवाइड हो जाए, कोई जो चीज़ हम चाहें ख़रीदना वो ख़रीद सकते हों। तीसरी चीज़ है कि मीडियम ऑफ एक्सचेंज वो हो, यानी आलाए मुबादला हो, और लोग आपस में जिसके साथ चाहें कुछ ख़रीदारी करना वो ख़रीदारी कर सकते हों। तो जब हम इसकी ये देखते हैं तो हमें क्रिप्टो करेंसी में जो भी हम कॉइन लें उनमें हम ये देखते हैं कि स्टोर ऑफ वैल्यू है, खासतौर से एसेट बैक्ड जो कॉइन्स हैं। इसी तरह से अ, वो कॉइन जो किसी प्रोजेक्ट के बेस पर चल रहे हों, कंपनियां कोई चीज़ रन कर रही हों और उसको सामने रखते हुए उसका एक वैल्यू मुतय्यन किया हो, तो उसकी अपनी एक फेस वैल्यू भी हुई, और उसको स्टोर ऑफ वैल्यू भी उसकी जो वैल्यू है वो भी बरकरार है। तीसरी चीज़ है दूसरी चीज़ यूनिट ऑफ अकाउंट, यानी उसकी एक कदर होनी चाहिए। तो हर कॉइन की अपनी एक कदर होती है, मसलन 1 रुपए में जैसे 100 पैसे होते हैं, उसी तरह बिटकॉइन की भी अपने 100 मिलियन उसके अपने एक पार्ट्स होते हैं जिसको सतोशी कहा जाता है। तो ये हर क्रिप्टो करेंसी में आपको देखने को मिलेगा कि उसकी एक अपनी मुतय्यना एक मकदार होती है, उसका एक अपना एक तनासुब होता है। मीडियम ऑफ एक्सचेंज, जाहिर है जितने भी कॉइन्स हैं उनका एक मीडियम ऑफ एक्सचेंज है, यानी वो एक ज़रिया तबादला है, और बहुत सी कंपनियां ऑफर करती हैं कि हम क्रिप्टो करेंसी एक्सेप्ट करते हैं या हम
फलां कॉइन एक्सेप्ट करते हैं। इस ज़िम्न में मलेशिया ने जो उसका एक ज़कात सिस्टम है, उसने ख़ास तौर से क्रिप्टो करेंसी को खासी अहमियत दी है, और उसके ज़रिए, उसके थ्रू, या फिर उसमें जो कुछ आपका एसेट है उसकी जो ज़कात आप निकालना चाहते हैं शरई बुनियादों पर, उसका भी उनके यहाँ एक निज़ाम है और उसका एक विंडो है जिसके ज़रिए से आप अपनी ज़कात भी जमा कर सकते हैं। तो जब हम ज़माना कदीम में देखते हैं ज़र की जो अपनी तारीफ़ है, ख़ास तौर से इमाम ज़ैलई ने भी तबयीनुल हक़ाइक़ शरह कंज़ुद दक़ाइक़ में भी लिखा है कि जब तक सोने चांदी के जो मैदन होते थे, उसकी जो कानें होती थी, जब तक वो पाए जाते थे तो नक़द से मुराद वो नक़द होते थे। जो असली नकूद हैं सोने चांदी, जो मैदनियात के हैं, उनको नक़द कहा जाता था। उनको मीडियम ऑफ एक्सचेंज समझा जाता था। लेकिन बाद में जब सोने चांदी के अलावा जो दीगर सिक्के, दीगर करेंसीज जारी हो गए जिनको हम जानते हैं शरीयत इस्लामी में फलूस, खोटे सिक्के, ये सब कहते थे, तो बाद में उनका जब रिवाज चलने पड़ा और उर्फ़ आम में वही चीज़ मकबूलियत का ज़रिया बन गई, तो फिर नकदी और जो असल पैसा है लीगल टेंडर, उसको कहा जाने लगा। यानी वो चीज़ जो फलूस थी और जिसकी कोई हैसियत नहीं थी, बाद में इसलिए तस्लीम कर लिया गया क्योंकि वो मीडियम ऑफ एक्सचेंज बन रहा था और बन चुका था। तो ज़र की डिफिनेशन में जब हम देखते हैं तो हमें ये तीन बहुत कोर और बुनियादी डिफिनेशन दिखाई देती है, जो इन तकाज़ों को पूरा करे, ज़ाहिर है वो ज़र है। फिर हम देखते हैं कि इस्लामी सल्तनत में और उस अहद में बहुत से ऐसे सिक्के थे जो हुकूमतें जारी तो करती थी, लेकिन उसके पैरेलल बहुत से फलूस थे जो बाज़ ख़ास ख़ास मकामात पर राइज होते थे और आपस में तबादले का ज़रिया बनते थे। और ये बात हमारे फ़िक़ही किताबों में भी कही जाती है कि जो यानी जो फलूस हैं या ऐसी चीज़ हैं जो उर्फ़ आम में रिवाज पा गई हैं, जिनको हम सामान्य एतबारी कहते हैं, तो जब तक उनका एतबार लोगों में रहेगा, जब तक वो मीडियम ऑफ एक्सचेंज बने रहेंगे, तब तक तो मीडियम ऑफ एक्सचेंज है। अदरवाइज़ नथिंग, कुछ भी नहीं है। यानी अगर पेपर करेंसी है, उसका एतबार है। अगर हुकूमत आज को या इससे पहले जो भी हमने देखा, करेंसी बैन हो गई और फिर दोबारा से दोबारा लॉन्च हुई, तो अगर उसकी हैसियत ख़त्म कर दें, डिवैल्यू कर दें, तो ज़ाहिर है उसकी हैसियत ख़त्म हो जाएगी क्योंकि वो समन एतबारी है। तो उसी तरह से ये जो क्रिप्टो करेंसीज हैं अपनी हैसियत में ज़र एतबारी हैं, और चूँकि इनको एक आम कबूलियत हासिल हो रही है और हो गई है, इसलिए इनको हमें मीडियम ऑफ एक्सचेंज समझना चाहिए। और हमारे जो मौजूदा आयत के बड़े मुफ्ती हैं, मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी साहब दामद बरकातुहुम, उन्होंने भी ये बात कही है कि जो चीज़ उर्फ़न आले आले मुबादला के तौर पर इस्तेमाल होती हो और कद्र का पैमाना हो, तो उसके ज़रिए मालियत को महफूज और उसके ज़रिए मालियत को महफूज किया जाता हो, तो वो ज़र के दायरे में आएगी। तो इस तरह से हम देखते हैं कि इन डिफिनेशंस पर भी ये करेंसीज पूरी उतरती हैं। और इससे पहले हमने आपको बताया कि करेंसीज की कितनी किस्में हैं, उसकी अपनी खासियत क्या है, वो चीज़ें हमारे जहन में रहनी चाहिए। अब टाइम भी ख़त्म हो रहा है, इंशाल्लाह बहुत आराम से, बहुत थोड़ी जल्दी से इसको कंप्लीट करते हैं। एक और वीव हम देखते हैं, अवीव हराम। हमारे यहाँ दो तरह के वीव्स हैं। एक तो ये है कि जो क्रिप्टो करेंसीज को हराम कहते हैं, तो हराम किस किन बुनियादों पर कहते हैं और क्यों कहते हैं, उनकी जो यहाँ पर हमने निकात लिखे हैं वो आपके सामने हैं। और मेरे ख्याल से बहुत सी जो सवालात आपके जहनों में रहे होंगे वो यहाँ पर मौजूद हैं, और इनका जवाब भी आपको पिछली जो गुफ्तगू हुई है उसमें मिला होगा। कंट्री डज नॉट एक्सेप्ट नॉर रेगुलेट इट। एक बात ये कही जाती है, जो कि कंपनी जो हमारी मुल्क है वो उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा है और ना ही रेगुलेट कर रहा है, इसलिए ये हराम है। एक बहुत जेन्युइन सा एक क्वेश्चन है, राइज होता है। तो बात तो सीधी सी ये है कि वो कंपनी उसको एक्सेप्ट नहीं कर, मुल्क उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, लेकिन लोग तो उसको मीडियम ऑफ एक्सचेंज बना रहे हैं और वो कंपनियां उसको कबूल कर रही हैं। तो हम उसको कबूल कैसे नहीं कर सकते? मसलन मुझे अभी कोई टेस्ला की कार खरीदनी हो, टेस्ला छोड़ दें, कोई बड़ी कंपनी हो उसकी कार खरीदनी हो, या एक मौके पर मुझे वीपीएन की ज़रूरत थी, मैं ले रहा था और उसमें ये मेरे लिए प्रपोज किया गया कि अगर आप चाहें तो क्रिप्टो करेंसी में फला करेंसी के ज़रिए से आप पे कर सकते हैं। ये हिंदुस्तान की बात है। तो ये एक तरह से एक्सेप्टेंस इस बुनियाद पर नहीं है कि हुकूमत उसको अपनी करेंसी तस्लीम करे। ये एक बहुत बाद का मरहला है जो आने वाले वक्तों में आएगा। और ऐसा भी नहीं है कि यहाँ पर रेगुलेशन नहीं है। हुकूमत ने खुद 30% परसेंट जो टैक्स लगाया है, इसका मतलब ये है कि हुकूमत ही उसको बैकअप फराहम कर रही है। और
लोगों के लिए ये कर रही है कि वो लोग उसमें इन्वॉल्व हो रहे हैं, तो 30% टैक्स है, और जिसकी वजह से उनको तहफ़्फ़ुज़ भी फराहम हो रहा है। तो ये 30% टैक्स यूरोपियन ममालिक में उस वक्त लग चुके थे, जो उसका गोल्डन पीरियड था। इटली में लगे थे, फ्रांस में लगे थे, न्यूयॉर्क में, इस तरह के बहुत से ममालिक थे जहाँ पर 30 to 40% तक के टैक्स तक लगे हुए थे। लेकिन अब मेरी जहाँ तक मुझे मैंने देखा है, अब बहुत शायद चंद ममालिक हो जहाँ ये टैक्स हो, अक्सर व बेशतर ममालिक में ये टैक्स हट चुके हैं। दूसरा एक बहुत बुनियादी मसला ये आता है, इट इज़ नॉट अ लीगल टेंडर। तो वही मसला है कि लीगल टेंडर नहीं है, हुकूमत इसको तस्लीम नहीं कर रही है। तीसरी बात यह है कि जैसा डिजिटल नंबर नॉट फिजिकल फॉर्म, कि इसका ये सिर्फ डिजिटल नंबर है, कंप्यूटर में मैं भी चाहूँ तो इसको ऐड कर सकता हूँ, और वो एक फिजिकल अपीयरेंस नहीं है। ये बात बिल्कुल बजा है कि जो भी डेवलपर्स हैं, जो इस तरह के काम करने वाले हैं, कंपनियां हैं, 1 करोड़ 2 करोड़ या चंद लाखों के बजट से इस तरह के काम कर सकती हैं। लेकिन हमारा और आपका काम ये होना चाहिए, ये शूर होना चाहिए कि आप उन फ्रॉड को महसूस कर सकें, जान सके। ऐसा नहीं है कि हर शख्स वहां पर डिजिटली नंबर अपीयर कर दे और फिर वहां पर कुछ भी कर सकता है, ऐसा नहीं। तो क्रिप्टो करेंसीज में जो वैलिड करेंसीज हैं, तो जाहिर है उसका फिजिकल फॉर्म नहीं है, नहीं है और नहीं हो सकता है। उसकी वही अपनी एक अपीयरेंस है। जैसे हमारी हुकूमत ने एक CDBD, यानी सेंट्रल करेंसी, सेंट्रल डिजिटल करेंसी जो लॉन्च किया है, वो ये कहते हैं कि आपकी जो फिजिकल करेंसी है उसके पैरेलल में उसका एक अपीयरेंस है, आप उसको यूज कर सकते हैं। बहुत से अभी बैंक है, बड़ौदा है, HDFC है, ये सब उसको एक अलग ऐप के थ्रू प्रेजेंट करते हैं। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है। यहाँ पर हमने बताया बैकअप में क्या क्या चीज़ें हैं, क्या क्या पॉसिबल हैं, और क्या क्या सर्विस हैं, उसकी बुनियाद पर हमें खुद फैसला लेना होगा। चौथी चीज़ है नॉट अ मीडियम ऑफ एक्सचेंज। ये मीडियम ऑफ एक्सचेंज नहीं है। ये बातें मेरे ख्याल से बहुत पहले कही जाती थी, 2012-13 के आसपास, जब बहुत ज़्यादा पॉपुलर नहीं हुआ था। खुद डॉक्टर मुहीद्दीन कुरदागी का एक बयान भी था ट्विटर पर, उन्होंने कहा था, और बहुत वैलिड बात कही थी, जो बहुत ज़्यादा मुझे अपील की थी, कि क्रिप्टो करेंसी जो है ना, एक ऐसा सिस्टम है जो मीडियम ऑफ एक्सचेंज नहीं है अभी तक, और बहुत ज़्यादा लोग उसको नहीं जानते हैं। और ये बहरहाल एक अपील करने वाला एक सिस्टम है। लेकिन इस सिलसिले में अभी चूंकि शरई लिहाज से बहुत ज़्यादा चीज़ें वाज़ेह नहीं हैं, तो हम इस सिलसिले में तवक्कुफ़ करते हैं, कुछ नहीं कह सकते हैं। लेकिन उम्मीद है कि आने वाले दिनों में अगर कुछ तब्दीलियां इस तरह की होती है तो फिर हम उस पर कोई राय लेंगे। ये बहुत मुनासिब बात थी। तो अब चूंकि मीडियम ऑफ एक्सचेंज बन चुका है, लोग उसके जरिए से लेन देन कर रहे हैं और उसमें इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। डज नॉट हैव अ फेस वैल्यू। फेस वैल्यू के बारे में हमने बताया कि करेंसीज की अपनी फेस वैल्यू होती है। वो इस वजह से क्योंकि उसके पीछे बैकअप में एसेट होता है, उसके अपने प्रोजेक्ट होते हैं। और वो करेंसी जिनकी अपनी कोई फेस वैल्यू ना हो, जिनकी कोई प्रोजेक्ट ना हो, जिनका कोई अपना कोई हदफ ना हो, कोई रजिस्ट्रेशन ना हो, जाहिर है वो नेगलेक्ट किए जाएंगे, और वो एज अ शरिया, क्या एज अ यानी किसी भी लीगल फ्रेमवर्क में हम उसको एक्सेप्ट नहीं कर सकते। इट हैज़ नो बैक्ड एसेट, यानी उसकी कोई एसेट बैकअप भी नहीं है ऐसा। तो ये कोई उसूल नहीं है लगा बंधा कि जो इसको तस्लीम किया जाए। जैसा कि अभी मैंने बताया कि बहुत से ममालिक 1960 के बाद से, जो हमारा एक मदनियात का जो एक बैकअप था सोने का, वो सब के सब खत्म हो चुका है। अब कुछ नहीं है, एक अलग तर्ज से करेंसी चल रही है। लेकिन यहाँ पर क्रिप्टो करेंसी में हमने इसको डिटेल से आपको बताया। इट अलाउज स्पेकुलेशन एंड फ्रॉड। स्पेकुलेशन है, बहरहाल है, आगे इसको हम अभी बताएंगे आपको। लेकिन ये कहा जाए कि पूरा का पूरा सिस्टम यानी इसी तर्ज पर चल रहा है, स्पेकुलेशन है, जुआ है, तो ये बात भी दुरुस्त नहीं है। और फ्रॉड हो रहा है, ये भी दुरुस्त नहीं है। और इसको हम हराम करार दे दें मजमूई तौर पर, ये बात दुरुस्त नहीं है। इसको हम यूँ समझ लें कि एक चीज है, मसलन फी नफसी, जैसे अंगूर है, फी नफसी वो जायज है, वो एक हलाल और तय्यब चीज है। लेकिन उससे जाहिर है शराब बनती है, और बहुत बड़े पैमाने पर बनती है। अब ये हो कि मुल्क में हर तरफ शराब बननी शुरू हो जाए, और हम यूं कह दें कि अंगूर जो है वो अब तक चूंकि हलाल था लेकिन अब हराम करार दिया जाएगा, तो ये बात दुरुस्त नहीं है। हम उस चीज को तो हराम करार देंगे, यानी जो स्पेसिफिक चीज उससे की जा रही है हम उसके सिलसिले में अवेयरनेस चलाएंगे, उसको कहेंगे और उसको हम निगलेक्ट करेंगे। लेकिन ये कहना कि ये पूरा का पूरा मजमूई तौर पर एक
اس کا ذریعہ ہے، یہ بات بھی درست نہیں ہے. نو سینٹرل اتھارٹی ریگولیٹس اٹ. تو یہ بات ابھی آئی ہے کہ کسی طرح کی کوئی سینٹرل اتھارٹی ریگولیٹ نہیں کرتی ہے، تو اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ وہاں پر بہت زیادہ اس طرح کی خامیاں ہو رہی ہیں اور اس طرح سے کچھ بھی جو چاہ رہا ہے کر رہا ہے، ایسا نہیں ہے. ایک اگزامپل یہاں پر میں دوں گا ساؤتھ کوریا کا. پچھلے دنوں 2025 کی بات ہے، ساؤتھ کوریا میں یہ بات نوٹ کی گئی کہ تقریباً وہاں جو منی لانڈرنگ کے کیس ہو رہے تھے، وہ جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے کہ ملینز اور بلینز، بلکہ بلینز میں تھے. یعنی بلینز میں وہ کیسز روز بڑھ رہے تھے، اور اس کا جو ریکارڈ کیا گیا تھا وہ بلینز میں ایک سال کا، کہ اس طرح کے کیس آئے دن ہو رہے ہیں اور منی لانڈرنگ بہت تیزی سے کی جا رہی ہے. اس کے باوجود بھی اس نے یہ باضابطہ ایک فیصلہ لیا کہ یہ کرپٹو کرنسی کو ریگولیٹ کیا جائے گا اس ملک میں، اور اس ریگولیشن کے لیے جو فائنینشیل مارکیٹ سپروائزری اتھارٹی ہوگی اس کو بھی ایک طرح سے منظوری دی جائے گی، اور وہ ان تمام چیزوں کو ویلڈ کرے گی، وہ دیکھے گی، اور پھر جو کوئی اس طرح کی ایکٹیویٹی میں ملوث ہوتا ہے اس کے خلاف کارروائی کرے گی. ظاہر ہے یہ ایک مثبت قدم تھا اور ایک اچھا قدم تھا ملک کے لیے بھی، اور اس جو نئی ہماری جو ایک چیز ہے اس کا بھی ایک طرح کے ویلکم تھا. اب ہم آتے ہیں جو لوگ حلال کہتے ہیں کرپٹو کرنسی کو، کیا وہ لوگ حلال مانتے ہیں اس کو؟ جو ان کے اوپر ایک بات یہ آتی ہے کہ یہ لوگ کرپٹو کرنسی کو بہت دھڑلے سے حلال کہتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ وہ سب کے سب مجموعی طور پر کرپٹو کرنسی کو حلال کہتے ہیں، بلکہ اس میں ظاہر بہت سی ٹرم اینڈ کنڈیشنز ہیں. ابھی تک جو آپ کو بات بتائی گئی بہت سی چیزیں آپ کی واضح کلیئر ہوئی ہوں گی. تو سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ ٹیکنالوجی از ویلیو نیوٹرل. کہ ٹیکنالوجی ظاہر ہے اپنے آپ میں ایک بہت نیوٹرل چیز ہے، وہ آپ کو نہ نقصان پہنچا سکتی ہے نہ نفع پہنچا سکتی ہے. اب یہ آپ کے اوپر ہے، آپ اس سے کیا فائدہ اٹھا سکتے ہیں. جیسے اے آئی ہے، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہے، آپ ظاہر ہے اس کو حرام کہہ دینا چاہیے، لیکن کیوں نہیں کہتے؟ کیونکہ اس سے بہت سے ہمارے مفاد وابستہ ہے، اور عام عوام کے لیے اس میں بہت سی سہولت کی چیزیں ہیں، بہت سی چیزیں ایٹ اے ٹائم ہو جاتی ہے، بہت سی آسانیاں ہیں. مشین ہے، ہم یوز کرتے ہیں، آٹومیٹک ہے، ٹائم لگا دیا تو وہ اپنے وقت پر کام کر کے ہمارا وقت اس نے بچا دیا، ہماری انرجی بچا دی. لیکن اگر اس کو ہم دیکھیں تو اس کے بہت سے ڈس ایڈوانٹیجز بھی ہیں. اس کا بہت غلط استعمال ہو رہا ہے، کسی کی غلط تصویر کے ذریعے سے اس کی کردار کشی کی جا رہی ہے، اور کئی مرتبہ اس کے ذریعے سے جان لیوا حملے اور اس طرح کی بہت سی چیزیں سامنے آتی ہیں. تو ظاہر ہے اس کو تو ہمیں کہیں نہ کہیں اسپیسیفک کرنا پڑے گا نا، کہ یہ چیز ہمارے لیے کام کی ہے، اٹ از گڈ اور اٹ از ناٹ گڈ. یہ ہم کو فیصلہ لینا ہوگا. ہاں، اگر کسی چیز کا بہت زیادہ نقصان سامنے آ رہا ہے، جو اس نقصان کو ہم نہیں برداشت کر پاتے، جو معاشرے کے لیے بہت ہی زیادہ خطرناک ہے، تو اس سلسلے میں ایک الگ فیصلے لیے جا سکتے ہیں. دوسری چیز ہے رسک الون ڈز ناٹ میک سم تھنگ حرام. صرف اور صرف رسک کی بنیادوں پر اور ولیٹیلیٹی کی بنیادوں پر یہ جو بات کہی جاتی ہے، یا پھر جو گیملنگ ہے ان کی بنیادوں پر یہ کہا جائے کہ یہ حرام ہے، تو یہ بات بھی درست نہیں ہے. اور اس سینس میں درست نہیں ہے کہ بڑے پیمانے پر اس کو ایک میڈیم آف ایکسچینج تسلیم کیا جا رہا ہے. اب اس کے ذریعے سے جو غلط استعمال ہے اس کو روکنے کی کوشش ہونی چاہیے. خود ہمارا ملک اگر چاہے اس ملک میں اس طرح کے قوانین بنائے اور اس کو ایک ریگولیشن فریم ورک دے تو بہت پاسبل ہے، ایسا کیا جا سکتا ہے. تیسری چیز ہے شریعہ ایویلویٹس یوز ناٹ فارم. وہی بات ابھی جو میں نے پچھلے اگزامپل دی تھی کہ ہماری جو شریعت ہے یعنی اسلامک فریم ورک ہے، ہم اس کا استعمال دیکھتے ہیں کن بنیادوں پر ہو رہا ہے، اس کی شکل نہیں دیکھتے ہیں. تو اگر استعمال اس کا غلط ہو رہا ہے تو ہمیں اس غلط استعمال سے روکنا چاہیے، اس کے کچھ ٹرم اینڈ کنڈیشن طے کرنے چاہیے. اور اگر یہ کہا جائے کہ صرف مجموعی طور پر ایسا ہے تو یہ بات بھی درست نہیں طے پائے گی. چوتھی چیز ہے اٹ از وائڈلی ایکسیپٹیڈ ایز اے میڈیم آف ایکسچینج. کہ یہ عالمی طور پر میڈیم آف ایکسچینج کے طور پر استعمال کی جا رہی ہے اور استعمال ہو رہی ہے، تو اس لیے بھی ہم اس سے صرف نظر نہیں کر سکتے ہیں. اٹ از بیکڈ بائی کنٹریز. بہت سی کنٹریز ہے، ایک بڑی تعداد ہے. امریکہ ہے، کینیڈا ہے، یورپین یونین ایک بہت بڑا ہے جس میں تقریباً 22-28 ممالک آتے ہیں. ان ممالک کے لیے بھی ایک قوانین بنائے گئے ہیں، یو این نے بنایا ہے، اور یہ کہا ہے کہ اس کے تحت آپ تمام لوگ کرپٹو کرنسی کو ریگولیٹ کریں گے. تو یہ جو عالمی قوانین نظر آ رہے ہیں یہ سب کے سب اس کا استعمال کر رہے ہیں. خود اسرائیل تو خیر وہ اس میں ہے ہی نہیں. آسٹریلیا ہے، انڈیا ہے، جاپان ہے، میکسیکو ہے. انڈیا کو میں نے ٹیکس کی وجہ سے اس میں
شامل کیا ہے، ملیشیا ہے، دبئی ہے۔ تو یہ تمام ممالک ہیں جو اس کا استعمال کر رہے ہیں۔ ایک بہت مزیدار بات بتاؤں، فلسطین کا دارالقضا ہے، اس نے جو فتوے دیے تھے آغاز میں، وہ یہ کہا تھا کہ کرپٹو کرنسی حرام ہے، اس کا استعمال جائز نہیں ہے، لیکن ہم نے دیکھا کہ جس طرح کے حالات بنے، پھر وہاں پر کیا کیفیت آئی، کس طرح سے انہوں نے اپنا دفاع کیا، اور ایک اپنے دشمن سے لڑنے کی جو کچھ ان تک محنتیں کی، وہ سب اس کے پیچھے ایک بڑی جو وجوہات بتائی جاتی ہے، بعض آرٹیکلز میں صراحت کے طور پر یہ باتیں لکھی ہوئی ہیں کہ کرپٹو کرنسی کا بھی انہوں نے بہت ایک بہتر مثبت استعمال کیا اور اس کو اپنی جان کی حفاظت کا ایک ذریعہ بنایا۔ تو حلال اوور ویو میں جو علماء اسکالرز اس کو جائز قرار دیتے ہیں، وہ اس طرح کی باتیں کہتے ہیں۔ ملیشیا کے بڑے بڑے اسکالرز، ایک ان میں نام شیخ ابو بکر کا ہے، اور ایک پاکستان کے اسکالر ہیں، ان کا بھی نام شیخ ابو بکر ہیں، شیخ مفتی ویس پراچا ہیں، انڈیویجول۔ اور اس طرح کے کئی ایک نام ہیں جنہوں نے خاص طور سے کرپٹو کرنسی پر کام کیا ہے، اور اس کام کو یعنی ریسرچ اور تحقیق کی بنیاد پر اپنی ایک رائے رکھتے ہیں، اور انہوں نے یہ کہا کہ اس کا استعمال کرنا چاہیے۔ تو اس میں انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی ملیشیا ہے، اور اس میں اس کے ذمہ داران ہیں۔ شریعہ ریویو بیورو بحرین ہے، جو ظاہر ہے دارالمراجع شریعہ کا ایک بڑا پلیٹ فارم ہے، جو اس طرح کے شریعہ بیسڈ جو چیزیں ہیں اس پر اپنا ایک تجزیہ کرتے ہیں۔ اس میں ایک نام بہت اچھا ہے اور بہت زیادہ آپ نے سنا بھی ہوگا، ڈاکٹر مبشر رحمانی صاحب کا۔ آپ بڑے سائنسدانوں میں اور بڑے محقق شمار ہوتے ہیں، پاکستانی ہیں لیکن آئرلینڈ کی آپ کی شہریت ہے۔ کئی موقعوں پر سننے کا موقع ملا، اور کئی موقعوں پر آپ کے آرٹیکلز بھی پڑھنے کے موقع ملے، اور خاص طور سے دارالعلوم دیوبند کے جو بڑے مجلے ہیں، یا ہندوستان میں اردو میں جو بہت بڑے جرنلز ہیں، اس میں آپ کے مضامین بھی شائع ہوتے ہیں۔ لیکن کئی مرتبہ حیرت ہوتی ہے کہ اتنا بڑا کام کرنے والا اسکالر، جس کو کوٹ کیا جاتا ہے، جس کے حوالے دیے جاتے ہیں، اور ابھی 2025 میں بھی سب سے زیادہ آرٹیکلز کے ریفرنسز دینے والے جو بڑے ریسرچرز ہیں، اس میں بھی ان کا فرسٹ یا سیکنڈ نمبر پہ نام بھی آیا، ان سے اتنی بڑی غلطیاں ہوتی ہیں کہ وہ خود کرپٹو کرنسی کا جو فریم ورک ہے بلاک چین کا، اس کو صحیح سے ڈیفائن نہیں کر پاتے، اور کئی مرتبہ بہت عجیب سے روایتی انداز سے گفتگو کرتے ہیں۔ یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ کئی ان کے آرٹیکلز میں نے پڑھے بھی، اور جن آرٹیکلز کا انہوں نے حوالہ دیا تھا، یورپین جو رائٹرز ہیں، خود انہی کی جو ڈپوٹیشن ہے، ان کی جو استدلالات ہیں، ان کو جب میں نے دیکھا تو بہت حیرت ہوئی کہ صرف چند الفاظ کی وجہ سے انہوں نے اس طرح کا استدلال کیا، حالانکہ بہت واضح طور پر وہی بات آگے پیچھے لکھی ہوئی ہے، اس کی کنڈیشنز یہ ہیں، یہ ہے، اور اس کو یہ ہونا چاہیے، یا اس طرح سے ریگولیٹ کرتا ہے۔ تو ایک آدھ مضامین میں ہم نے بھی ان کا استدراک لکھا تھا۔ تو ہمارے یہاں بہت زیادہ ڈاکٹر مبشر رحمانی صاحب کی تحقیقات سے لوگوں کو غلط فہمیاں ہوئی، اور لوگوں نے ان کے حوالے سے یہ سمجھا کہ کرپٹو کرنسی حرام ہے۔ بہت ممکن ہے جو حلال کہتے ہوں کہ ان کے پوائنٹس آف ویو غلط ہو سکتے ہیں، لیکن آپ جن بنیادوں پر بات کہیں وہ بحث و تحقیق کے معیار پر ہونی چاہیے اور درست ہونی چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ کے حوالے غلط ہوں اور آپ کے جو استدلالات ہیں وہ خود ہی غلط ثابت ہوں۔ کرپٹو کرنسی اینڈ مقاصد الشریعہ، مقاصد الشریعہ میں کرپٹو کرنسی کو اگر ہم دیکھیں تو ایک طرف پوٹینشیل بینیفٹس ہیں، ایک طرف پوٹینشیل ہارمس بھی ہیں۔ بینیفٹس کیا ہے کہ ایک آپ کا فائنینشیل انکلوژن ہے، آپ کے پاس ایک اچھا ایک الٹرنیٹ موجود ہو رہا ہے، یعنی ایک طرف ظاہر ہے مقاصد شریعہ میں جان، عزت، مال، ان سب چیزوں کی وہ پروٹیکٹ کرنا اولین فریضہ ہے، اور دین اسلام اس کو ایک خاص اہمیت دیتا ہے۔ تو جہاں پر مال کے تعلق سے اتنی زیادہ بے راہ روی کی جا رہی ہو، آئے دن مارکیٹ کرائسس کا شکار ہو جائے، ہمارے مال محفوظ نہ ہو، تو ہمیں ایک محفوظ ایک تحفظاتی فریم ورک بھی تلاش کرنا چاہیے۔ تو فائنینشیل انکلوژن ایک بڑا ہمارے پاس یہاں پر بھی اسکوپ رہتا ہے۔ ٹرانسپیرنسی، تو کرپٹوگرافی اور بلاک چین کی جو ہلکی سی ایک جھلک آپ نے محسوس کی، تو ایک طرح کی ٹرانسپیرنسی موجود ہے یہاں پر۔ ریڈیوزڈ انٹرمیڈیریز، یعنی زیادہ سے زیادہ جو بھی انٹرمیڈیریز ہیں ان کو ریڈیوز کر دیا گیا ہے، تاکہ جو ہماری فیس ہے وہ کم سے کم آئے، اور ہمارا جو اپنا پیسہ ہے وہ محفوظ رہ سکے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث یاد آ رہی ہے کہ آپ نے جو شہر کے یعنی گاؤں کے جو لوگ ہیں، جو سودا لے کر کے آتے ہیں، اور ان سے کوئی فوری طور پر جا کر کے سودا نہ کرے، اور اس لیے سے یہ منع کیا کہ جب وہ اس سے سودا خود جا کر کے کر لے گا، تو ظاہر ہے وہ جب کسی جگہ پر دوسری جگہ لا کر کے بیچے گا تو وہ مہنگے داموں فروخت کرے گا،
اور لوگوں کا نقصان کرے گا، ایک طرح سے غرر پیدا ہوگا، تو آپ نے اس سے منع کیا کہ اس طرح کی خرید و فروخت نہ کریں۔ تو اس طرح سے انٹرمیڈیریز جو ہیں جن کے ذریعے سے فیس ہماری بڑھ جاتی ہے اور ہمارے کاموں میں رکاوٹ آ جاتی ہے یا ٹیکس بڑھ جاتا ہے، تو اس طرح سے یہاں پر ایک یہ بھی بینیفٹ ملتا ہے۔ اور ہمارے نقصانات کیا ہو سکتے ہیں، پاسبل کیا ہے؟ ویلتھ کنسنٹریشن، یہ تو ظاہر ہے اس وقت بھی جو ہمارے ایک فریم ورک میں چل رہا ہے آ، کہ جو مال ہے وہ خاص مخصوص لوگوں میں محدود ہے اور انہی تک ہے، اور اس سے دوسرے لوگوں میں ریگولیشن نہیں ہو رہا ہے جس سے غربت بڑھ رہی ہے۔ تو یہ ایک چونکہ اوپن سورس ہے، اس وقت لوگوں کو اس میں آنا چاہیے اور اپنی شراکت داری مسلمانوں کو بھی دکھانی چاہیے۔ فائنینشیل انسٹیبلٹی، فائنینشلی طور پر ایک عدم توازن دیکھنے کو ملتا ہے، اس کی وجوہات میں نے بتائی، میم کوائنز ہیں یا ایسے بہت سے لوگ ہیں جو غرر پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو جب وہاں پر ایک اسٹیبلشمنٹ آئے گا، حکومت کی طرف سے کوئی قانون لاگو ہوگا، تو وہ اور بہتر طریقے سے فیسیلیٹیٹ کر سکیں گے۔ اسپیکولیٹو لوزز، یعنی گیملنگ کی بنیادوں پر جو وہاں پر آپ اپنا مال کھو رہے ہیں، لاسٹ کر رہے ہیں، تو ظاہر ہے اس کا بہت زیادہ چانس ہے کہ آپ اس کو کر لیں۔ تو یہ امکانات موجود ہیں، لیکن ان امکانات کو دور بھی کیا جا سکتا ہے، ان خدشات کو۔ اب یہ ایک لاسٹ سلائیڈ ہے جس کو ہم نے یہ نام دیا ہے اسکالرلی اوور ویو، کہ ہمارا فائنلی اوور ویو کیا ہے جو آپ کے سامنے ہم پیش کر رہے ہیں۔ آپ کو ممکن ہے اس سے اتفاق بھی ہو اور ممکن ہے کہ آپ اس سے اختلاف بھی کر سکیں۔ کرپٹو کرنسی از یوزڈ ایز اے میڈیم آف ایکسچینج، کہ کرپٹو کرنسی ایز اے وول پوری دنیا میں جو یوز ہو رہی ہے وہ میڈیم آف ایکسچینج کے طور پر ہو رہی ہے۔ تو جو ہم کرپٹو کرنسی کو کہتے ہیں میڈیم آف ایکسچینج، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ویلڈ ہیں، جو صحیح بنیادوں پر چل رہی ہیں اور جن کا اپنا ایک وقار ہے۔ کرپٹو کرنسی از پرمیسیبل ریگارڈنگ دا کنڈیشن، کرپٹو کرنسیز پرمیسیبل ہیں اور ان سے اس طرح کا کام لیا جا رہا ہے، اس کو کرنسی کا درجہ حاصل ہو رہا ہے، تو ظاہر ہے ٹرم اینڈ کنڈیشن میں وہ تمام چیزیں ہیں جو حرام بنیادوں پر ہیں، اس کو ہم جائز نہیں کہہ سکتے۔ ٹوکنس پرمیشن آر ڈیپینڈنٹ آن دا ریگولیشن اینڈ اٹس نیچر، ٹوکن کے بارے میں نے بتایا تھا کہ اس میں کن کن طرح کے ٹوکنز ہیں، اس میں پرمیشن جو ہوگی وہ ظاہر ہے اس کے ریگولیشن فریم ورک میں ہوگی، کیا اس کا استعمال کرنا جائز ہے یا نہیں ہے، اور اس کا نیچر کیا ہے، بیک اپ میں کیا ہے، وہ تمام چیزیں ڈیپینڈ کرتی ہیں۔ نو سجیشن فار دوز وہ آر جنرلی انویئر آف اٹ، اور ان لوگوں کے لیے جو بالکل اگنورینٹ ہے، جو کچھ نہیں جانتے ہیں اس فیلڈ کے سلسلے میں اور اس میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے کوئی سجیشن نہیں ہے، بلکہ توقف بہتر ہے آپ اس میں انویسٹ نہ کریں، آپ دیگر جگہوں پر اپنی سرمایہ کاری کریں۔ فیوچر اینڈ آپشن ٹریڈنگ آر ناٹ پرمیسیبل ڈیو ٹو اسپیکولیشن، تو فیوچر اینڈ آپشن ٹریڈنگ ہے وہ ظاہر ہے، آپ جب اسٹاک مارکیٹ میں جائیں گے تو وہاں پر بھی فیوچر اینڈ آپشن کی جو ٹریڈنگ ہے وہ ایک طرح سے یعنی مال کی مال کو فراہم نہیں کیا جاتا ہے، یعنی جو کرنسیز ہے وہ آپ کے ہینڈ اوور نہیں کی جاتی ہے بلکہ قیمت پر ہی ٹریڈنگ کی جاتی ہے، اور بہت سی اس میں ٹرم اینڈ کنڈیشن ہے جو مکمل طور پر حرام کے دائرے میں آتی ہیں، جس سے جوا اور سٹے بازی کے راستے کھلتے ہیں، اور زیادہ تر جو کچھ بھی جوا اور سٹے بازی ہوتی ہے وہ انہی دونوں ذریعوں سے ہوتی ہے۔ تو اسی لیے ہمارے ہاں یہ غلط فہمی بھی عام ہو جاتی ہے کہ کرپٹو کرنسی مجموعی طور پر جوا ہے یا سٹے بازی ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ اسپاٹ ٹریڈنگ از اے سیفسٹ وے ٹو ٹریڈ اینڈ انویسٹ فار شارٹ اینڈ لانگ ٹرم، تو اسپاٹ ٹریڈنگ ایک ذریعہ ہے جس میں ہم فوری طور پر تبادلہ کرتے ہیں، یا کرنسی کوئی خریدتے ہیں یا اس کے ذریعے سے لین دین کرتے ہیں۔ تو اسپاٹ ٹریڈنگ میں مثلا آپ کو بٹ کوائن کی ضرورت ہے، آپ گئے اور آپ نے دیکھا بٹ کوائن اتنے کا ہے، آپ نے اپنے ڈالر میں کنورٹ کیا اور ڈالر سے بٹ کوائن خریدا، اور بٹ کوائن آپ کے اپنے والیٹ میں آ گیا، جس طرح سے ایک اسٹاک کے آپ آنر بن جاتے ہیں، اسی طرح سے آپ کے وہ اکاؤنٹ میں آ گیا اور وہ آپ کے اکاؤنٹ میں سیف رکھا ہے۔ اب چاہے اس کو آپ لانگ ٹرم انویسٹمنٹ کے لیے، سیونگ کے لیے رہن دیں، اور یا چاہیں تو آپ اس کو بیچ دیں، تو ویلیو ٹرانسفر ہو رہی ہے، ویلیو آپ کے اکاؤنٹ میں آ رہی ہے، اور پھر وہ ویلیو آپ چاہیں تو اس کو ٹرانسفر کر دیں، کسی اور کو بیچ دیں، فروخت کر دیں۔ تو اس طرح سے آپ نے دیکھا کتنی ٹرم اینڈ کنڈیشن سے گزر کر کرپٹو کرنسی کا ایک جو لیگل فریم ورک شریعہ بنیادوں میں بنتا ہے وہ کتنا زیادہ ایک محدود فریم ورک ہو جاتا ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو آج یہ جو آج کا لیکچر، آج کا سیشن تھا، اچھے سے سمجھ میں آیا ہو، اور آپ کے جو بہت سے اشکالات تھے وہ بھی دور ہوئے ہوں گے۔ جزاکم اللہ خیر۔
جی میں نے آپ کو ہوسٹ بنا دیا ہے جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ، ماشاء اللہ بہت ہی وعلیکم السلام ورحمۃ عمدہ اللہ۔ آپ کا محاضرہ رہا ماشاء اللہ، ہم جیسے طالب علموں کو تو بہت فائدہ ہوا۔ اللہ ارے تعالیٰ کو جزائے نہیں، خیر عطا فرمائے۔ اور کسی کے ذہن میں اگر کوئی سوال ہو تو پوچھ بھی سکتے ہیں، اور اگر نہ ہو ابھی فی الحال، اور وقت زیادہ ہو گیا ہو، اس سے بہت سی جگہوں پہ نماز کا ٹائم ہو رہا ہے، تو جی مولانا کا میں نمبر شیئر کر دیتا ہوں انشاءاللہ۔ آپ حضرات پرسنل بھی رابطہ کر سکتے ہیں، اور بطور خاص مولانا کی جو کتاب اس موضوع پر ہے اس کو آپ حضرات ضرور خریدیے، لیجیے، پڑھیے، اور اس موضوع کو مزید اس کے گوشوں کو سمجھیے، تو انشاءاللہ بڑا فائدہ ہوگا۔ یہ ایک سوال آیا ہوا ہے، اس کا بھی جواب جی آپ سے چاہتے ہیں۔ جی کرپٹو کرنسی کے حلال و حرام ہونے کی عام فہم تشریح فرما دیجیے۔ جی ابھی ہماری جو 2 سلائیڈ تھی، بلکہ 3 سلائیڈ میں نے بنائی ہوئی تھی، تو اس میں انہی باتوں کو میں نے ڈسکس کیا تھا کہ کرپٹو کرنسی حرام ہونے کی جو باتیں کہی جاتی ہیں، وہ چونکہ ہمارے یہاں جن علماء نے بہت آغاز میں فتوے دیے تھے، بات کی تھی، تو انہوں نے جن بنیادوں کو اٹھایا تھا، تو وہ بنیادیں وہیں کی وہیں رہی ہیں، اور وہ اس کو یعنی وہ جو ان کی جو اپنی رائے تھی، وہ دوبارہ سے اپڈیٹ نہیں ہوئی ہے۔ ظاہر ہے 8-10 سال کا یا 5 سال کا جو بھی وقفہ ہے وہ بہت زیادہ ہو گیا ہے، تو جب وہ بھی کرپٹو کرنسی کو ان بنیادوں پر دیکھیں گے تو وہ اس کو حلال کہیں گے اور اس طرح کے ٹرم اینڈ کنڈیشن لگائیں گے۔ تو یہ جو حرام ایک سلائڈ تھی جس میں علماء اکرام کے جو موقف تھے ان کو ہم نے نکات میں بیان کیا تھا کہ کنٹریز ایکسیپٹ نہیں کرتی ہے، ریگولیشن نہیں ہے، لیگل ٹینڈر نہیں ہے، یہ صرف اور صرف فرضی نمبرات ہیں، فزیکل نہیں ہے، میڈیم آف ایکسچینج نہیں ہے، فیس ویلیو نہیں ہے، ایسٹ بیک نہیں ہے، اسپیکولیشن اینڈ فراڈ ہے۔ تو یہ ساری چیزیں تھیں اس وقت، اور بعض ابھی بھی ہیں، لیکن ہم نے اس کو بتایا کہ وہ کہاں کہاں کس طرح سے پائی جاتی ہیں۔ تو یہ جب فریم ورک واضح ہوگا تو ظاہر ہے آپ کا اپنا جو نظریہ ہے وہ بھی چینج ہو جائے گا۔ تو جن لوگوں نے حلال کہا ہے اور جو اس کی جو جزیات ہیں اس پر جو بحث کی ہے، وہ انہی لوگوں نے کی ہے جنہوں نے کرپٹو کرنسی کے فریم ورک پر آ، مطالعہ کیا ہے اور بہت ان ڈیپتھ میں گئے ہیں، اور پھر اس کے بعد اپنا جو ان کا نظریہ بنا ہے وہ اس کو پیش کیا ہے۔ ایک سوال بعض یہ ہے کہ حضرات کیا کے ذہن مستقبل۔ میں ایک سوال یہ بھی آ رہا ہے، اور بلکہ بیشتر لوگ کبھی کبھی سوال کرتے بھی رہتے ہیں کہ جی جی جیسے کسی چیز کے کرنسی ہونے کے لیے یا زر ہونے کے لیے، زر ہوں، زر خلقی ہے، سونا چاندی، تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، بولو جی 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 جی۔ لیکن اگر زر ثمنی یا اعتباری ہے تو اس کے لیے سرکار کے پرمیشن ہونا اور اس کی طرف سے مانتا ہونا یہ ضروری ہے۔ تو ہوں۔ اگر جن ملکوں میں اس کو تسلیم نہیں کیا گیا، باضابطہ کرنسی نہیں مانا گیا ہے، گو کہ اس پر پابندی نہیں لگائی گئی ہے، تو جی کیا جی ان ملکوں میں اس کو سمن کے بجائے، یعنی کرنسی کے بجائے، مبی کے طور پر اس کی خرید و فروخت ہو سکتی ہے؟ یعنی اس کو ایسیٹ مان لیا جائے، مال مان لیا جائے، یعنی کرنسی سے ہٹ کر، سمن سے ہٹ کر، مبی کے درجے میں رکھ کر، یا سامان کے درجے میں رکھ کر، جیسے ہمارا لائٹ مبی نہیں لیکن سامان ہے یہ، اسی طریقے سے بجلی ہے، انٹرنیٹ ہم لوگ یوز کرتے ہیں، تو یہ فی نفسی ہمارے قبضے میں نہیں ہوتی ہے، لیکن اس سے ہم لوگ استفادہ کرتے ہیں۔ اس کو ہم سمن نہیں کہتے ہیں لیکن اس کو مبی کہتے ہیں، تو کیا اس طرح اس کو مبی بنایا جا سکتا ہے، مانا جا سکتا ہے؟ یہ بھی ایک سوال آتا ہے، اس کی کیا وضاحت ہو سکتی ہے؟ اصل میں مبی بنانے میں مسئلہ یہ ہے کہ اس کا پھر یوزیج کیا ہے۔ اصل میں اس کا استعمال زیادہ تر جو ہو رہا ہے وہ لین دین کے لیے ہو رہا ہے، اور جو آپ نے جیسا کہ وہ مبی کہا، اس میں جو ہم نے آپ کو وہ تفصیل سے ہم نے بتایا تھا کہ جو ٹوکنز ہیں، خاص طور سے جو کمپنیاں وغیرہ جاری کرتی ہیں جس میں کسی طرح کا بھی کوئی ایسٹ نہیں ہے، یا پھر جیسے گورننس ہے، تو یہ تو گورننس والے جو ٹوکنز ہیں یا پھر میم کوائن ہیں، تو ظاہر ہے ان کا تو اپنا کچھ بھی اس طرح کا نہیں ہے جس کو ہم مبی بھی کہہ سکیں، کیونکہ وہ مفید ہی نہیں ہے کسی طرح سے۔ لیکن جو مفید ہیں، جن کے پیچھے پروجیکٹ ہیں، خدمات ہیں، ایسٹس ہیں، تو وہ تو ایک طرح سے ریگولیٹری فریم ورک میں آ رہے ہیں نا، یعنی میڈیم آف ایکسچینج بن رہے ہیں۔ تو میڈیم آف ایکسچینج میں بھی وہ ایک طرح سے
زر کا کردار نبھا رہے ہیں، ان کے ذریعے سے لین دین ہو رہی ہے۔ جی، کیا مستقبل میں ہندوستان میں اس کرنسی کا چلن عام ہو سکتا ہے؟ ہاں، اصل میں اس کے کئی فیز ہیں جس کو ہم نے یہاں پہ ڈسکس نہیں کیا ہے۔ ایک فیز وہ تھا کہ جس میں ممالک اویئر ہو رہے تھے، پھر ایک فیز وہ آیا جس میں ٹیکس لگ رہے تھے، پھر ایک فیز وہ آیا جس میں ٹیکس سے علیحدہ ہو گئے، پھر ایک فیز وہ آیا کہ جس میں اس کے ذریعے سے الیکشن جیتے گئے، اور پھر تمام ممالک نے اپنی دلچسپی دکھانی شروع کی۔ پھر ایک فیز وہ آ رہا ہے، بلکہ تقریباً تقریباً گزر رہا ہے، کہ تمام ممالک اس کے سلسلے میں قانون سازی کر رہے ہیں، اور جو منی لانڈرنگ کا مسئلہ ہے اس کو سالو کر رہے ہیں۔ اب ایک آخری یعنی پانچواں یا چھٹا فیز ہے جس میں بٹ کوائن ایز اے ایسٹ بیگ، یعنی بیک اپ کے طور پر بٹ کوائن کو ہولڈ کیا جا رہا ہے۔ جو بڑے بڑے ممالک ہیں، بعض چھوٹے ممالک ہیں، بھوٹان ہے، چائنا، اور چائنا تو خیر بڑے ممالک میں ہیں، تو اس طرح کے جو ممالک ہیں، امریکہ ہے، فرانس ہے، سوئٹزرلینڈ ہے جس کو کرپٹو ویلی کہا جاتا ہے، تو یہ تمام ممالک بٹ کوائن کو ہولڈ کر رہے ہیں۔ آپ نے کئی مرتبہ خبریں پڑھی ہوں گی کہ فلاں نے اتنے بٹ کوائن خریدے۔ تو ایسا گمان کیا جا رہا ہے کہ اس طرح سے کرپٹو کرنسی کو بیگ کے طور پر استعمال کیا جائے، اور پھر ہر ملک کے اپنی کوئی کرپٹو کرنسی بھی ممکن ہو سکتی ہے۔ تو یہ بات کی بات ہے۔ تو ہندوستان کی جہاں تک بات ہے تو اس نے ٹیکس لگا کر کے ہی آپ کو ایک ماحول فراہم کیا ہے، تو آپ یہاں پر ظاہر ہے آسانی سے لین دین کرتے ہیں۔ جب فزیکل وجود نہیں ہے تو پھر سمن کیسے، کوائن کو سمن کیوں کر؟ ہمارے ہاں ایسا تو کوئی وہ نہیں ہے کہ کوئی چیز جس کی کوئی یعنی کمپیوٹر پروگرامنگ تو اپنے آپ میں ایک بڑا علم ہے، ایک بڑا فن ہے، کہ کمپیوٹر پروگرامنگ میں ہم تسلیم کرتے ہیں کہ ہر چیز ایک الگ وے میں ہوتی ہے۔ کوئی ایک فوٹو جو آپ کلک کراتے ہیں، تو اس کے اندر جو اس کی اپنی لائٹنگ ہوتی ہے، اپنے حساب سے جو اس کو پریزنٹ کرتا ہے، تو اس کو لوگ ایک ظاہر ایک چیز تسلیم کرتے ہیں۔ تو اسی طرح سے کرپٹو یعنی کمپیوٹر پروگرامنگ، انٹرنیٹ، یہ ساری چیزیں اتنی زیادہ جنرل ہو گئی ہیں کہ اب اس میں باضابطہ ہر چیز کا ایک اعتبار تسلیم کیا جاتا ہے۔ مثلا اب بہت سی ایسی چیزیں آ گئی ہیں کہ آپ ورچولی ہر چیز کا دیدار کر سکتے ہیں، آپ بیٹھے بیٹھے حرم کا کونا کونا دیکھ سکتے ہیں۔ بہت سے ایسی ویب سائٹس ہیں جس میں حرم کو اس طرح سے اس کو کیمرہ سے وہ کیا گیا ہے کہ آپ بیٹھے بیٹھے اس کو پورا معائنہ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح برٹش لائبریری ہے، اور بڑی بڑی جو لائبریریاں ہیں، اسرائیل کی لائبریری ہے، آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں کہ کہاں پر کون سی چیز کس ترتیب سے رکھی ہے، تاریخی اعتبار سے کون سی کتاب ہے، تو وہ ساری ورچولی آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کا ایک اعتبار ہے، اگرچہ اس کا بھی ایک فزیکل فارم ہے۔ لیکن کرپٹو کرنسی یعنی جو کرنسی کا ایک پورا فریم ورک ہم نے بتایا، اس کا کوئی فزیکل وجود نہیں ہے، لیکن پھر بھی وہ سمن کے طور پر چونکہ استعمال ہو رہا ہے، اس لیے اس کا اعتبار کیا گیا ہے۔ جس دن استعمال ختم ہو جائے گا تو اس کا اعتبار بھی ختم ہو جائے گا۔ نہیں، ویلیو 30% کی بنیاد پر نہیں ہے۔ حکومت کے اپنے بہت سے کنڈیشنز ہوتے ہیں، حکومت کی اپنے طور طریقے ہوتے ہیں، تو کئی مرتبہ حکومتیں اس پر ٹیکس نہیں لگا سکتی ہیں، کئی مرتبہ اس کو نیگلیکٹ نہیں کر سکتی، ٹیکس تو لگا سکتی ہیں۔ تو کرپٹو کرنسی ایک عجیب نہ سمجھ میں آنے والا ایک سسٹم ہے جس میں بہت سی باتیں کہی جا سکتی ہیں۔ G20 کا جو اجلاس ہوا 2023 میں ہندوستان میں، بہت سے لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ حکومت اس کو جو ہے ختم کر دے گی، یا اس کو جو ہے ہندوستان میں پابندی لگائے گی، اور اس کو کسی بھی طرح سے ٹرانزیشن نہیں کرنے دے گی۔ لیکن لوگوں نے دیکھا کہ حکومت نے 30% ٹیکس لگایا اور اتنی زیادہ ہمت نہیں کر سکی۔ کئی مرتبہ بہت سے عالمی پریشرز ہوتے ہیں جن کی وجہ سے آپ جو عالمی ٹاپکس ہوتے ہیں اس میں کچھ نہیں کر سکتے ہیں۔ جیسے حالیہ دنوں میں ہم نے دیکھا کہ کئی طرح کے معاملات آپس میں ہوئے، تو اس نے ہندوستان پہ ٹرمپ نے بڑا ایک ٹیکس لگا دیا، اور آئے دن نہ جانے کن کن ممالک پہ اس طرح کے ٹیکس لگ رہے ہیں۔ تو ان چیزوں سے بچنے کے لیے بھی کئی مرتبہ اپنی زمین فراہم کرنی پڑتی ہے۔ تو ہمارے یہاں جو اس سلسلے میں کیا گیا وہ 30% ٹیکس لگایا، تاکہ کم سے کم لوگ کام کریں اور پھر یا نہ کریں۔ تو بہت سے جو بڑے بڑے لوگ انویسٹرز تھے وہ سب کے سب زیادہ تر دبئی شفٹ ہو گئے۔
احتیاط اولا ہے. احتیاط اولا ان کے لیے ہے جو کچھ نہیں کر سکتے ہیں، جو نہیں جانتے ہیں. لیکن جو لوگ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، دیکھیے مال کو بچانا، مال کو بڑھانا، اور مال کی افزائش کرنا اور مال کو صحیح جگہ پہنچانا، یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے. اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں بار بار جگہ جگہ پر صدقات کی بات کہی ہے، مال کمانے کی بات کہی ہے، کلو من الطیبات. تو ان آیتوں کی تشریح ہم کیا کریں گے؟ تو ظاہر ہے حلال راستے سے ہم کو کمانا ظاہر ہے ضروری ہے، تو انویسٹمنٹ بھی ایک اس کا پارٹ ہے. ہم سجیشن یہ دیتے ہیں لوگوں کو، اگر آپ اس میں جانتے ہیں، علم رکھتے ہیں، تو آپ صحیح تجزیہ کر کے کچھ پیسوں کی سیونگ کرتے رہیے، اور آ، یعنی اس میں اس طرح سے انوالو نہ ہوئیے جس طرح سے گیملرز ہوتے ہیں. آپ اس میں انویسٹ کر کے رکھیے تاکہ آپ کا وہ پیسہ بڑھتا رہے، اس کی افزائش ہوتی رہے، پیسہ رکا نہ رہے. تو پھر آپ پیسے کو صحیح جگہ تقسیم بھی کریں گے، دین کے راہ میں بھی خرچ کریں گے، اور خود بھی مضبوط ہوں گے، اہل خانہ پر استعمال کریں گے. تو ٹھیک ہے مفتی صاحب، اجازت دیں گے؟ جی ماشاء اللہ، ٹائم کافی ہو گیا ہے، اور جی جی جی. سوالات تو ایسے ہیں کہ 1.25 لاکھ ہیں. چلتے ہی رہیں گے. اللہ تعالیٰ کو جزائے خیر عطا فرمائے. بہت بہت شکریہ. جی ہم جی جی، اپنے جانب جزاک اللہ. سے، اپنے ادارے کی جانب سے، اپنے تمام مشارکین کی جانب سے آپ کا تہ دل سے شکر ادا کرتے ہیں کہ آپ نے بہت ہی قیمتی، وقی اور پوری تیاری کے ساتھ محاضرہ پیش فرمایا. ہمارے محاضرین کے ذہن میں اتنے سوالات آنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ اچھا جی خاصا جی. موضوع کو سمجھ گئے ہیں. کیونکہ جب الحمدللہ. موضوع نہیں سمجھے تو سوال کیا آئے گا؟ صحیح، ظاہر سی بات ہے، السؤال نصف العلم. جی جی، جزاک اللہ. انشاءاللہ آئندہ سال پھر آپ کو زحمت دی جائے گی. امید ہے کہ زحمت قبول فرمائیں گے. میرے لیے خوشی کی بات ہے، اور اچھا لگا کہ آپ نے اس طرح سے مدعو کیا. یہ خود ہی اعزاز کی بات ہے جب کوئی بڑا اس طرح سے آ، حکم دے، اور یہ اچھا لگتا ہے. ہمارے لیے بھی بہت اعزاز کی بات ہے کہ دارالفتہ و تحقیق میں یہ موقع ملا، اور ہم آپ سب کے شکر گزار ہیں، خاص طور سے آپ کے اور آپ کے ان شاگردان کے، جنہوں نے اتنی دلچسپی سے، دل جمی سے اتنی دیر تک برداشت کیا. جزاک جی اللہ خیر. ٹھیک ہے.